अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। रोशनी के हुक्मरान ने भरपूर अंगड़ाई लेते हुए अपनी किरणें बड़ी फराख दिली से ज़मीन को सौंपी थीं। सारी किरणों ने दायरा बनाकर अपनी सिमत मुतय्यन की और मुंतशिर हो गईं। एक किरण ने दूर इस बड़े से घर की खिड़की को देखा था, जिसकी चौखट के गिर्द झुका बेल अपनी तमाम तर खूबसूरती और रौनाई के साथ आवेजा था। वो छोटे छोटे कदम उठाती वहां तक आई और विंडो ग्लास से अपनी नन्ही सी नाक निकाल कर अंदर झांका। मोहब्बत की महक उसे देखकर मुस्कुराई और बड़ी शोखी से आंख मारकर अंदर आने की दावत दी। जवाबन किरण भी मुस्कुरा दी और छलांग मारकर शीशे के पार उतर गई। पलंग पर ख्वाबीदा दो नफूस में से एक के चेहरे पर बड़ी नरमी से बोसा दिया। वो कसमसाई और करवट बदल ली। बार बार की तिलमिलाहट होती है सो किरण भी तिलमिला उठी और दूर से अपनी हमजोलियों को पुकार लाई, जो उसके सारे वजूद पर छा गई। उफ, ये सुबह इतनी जल्दी क्यों हो जाती है? अब तिलमिलाहट का शिकार वो हुई थी और कसलमंदी से उठ बैठी थी। पोपटों पर नींद पराजमान थी। उसने बाल समेटते हुए दाएं तरफ सोए असद को देखा, फिर ग्लास विंडो को। दूसरे ही लम्हे वो पर्दे बराबर करके दोबारा बेड पर दराज हो चुकी थी। किरणें धक्का देकर बाहर निकाले जाने पर मुंह बसोरने लगी, फिर कोई रोज़न पाकर किसी और सिमत की तरफ गामजन हो गई। दूसरी बार नींद में खलल तब पड़ा था जब मखसूस उंगलियों ने उसके बालों में हलचल मचाई थी। प्लीज़ सादी, मुझे सोने दो। उसने करवट बदलना चाही, लेकिन असद ने रोक दिया। कोई ज़रूरत नहीं है फिर से सोने की। मैं पहले ही ऑफिस से लेट हो चुका हूँ और जुबैरी साहब का 2 बार फ़ोन भी आ चुका है। जल्दी से मेरे लिए कॉफ़ी बना दो। और हाँ, ये टाई की नाट भी लगाओ। उसे टाई की नाट लगानी नहीं आती थी, इसलिए पहले ये काम असद के वालिद किया करते थे और अब दीजा। असद की बात का उल्टा असर हुआ। दीजा को सर पर कंबल तानते देख उसने हाथ कमर पर रखकर उसे घूरा, फिर एक झटके से कंबल खींच दिया। मैं नहीं चाहता कि जुबैरी साहब फिर से फ़ोन करें, लिहाजा फ़ौरन से पेशतर उठ बैठो। दिया, मैं तुम्ही से कह रहा हूँ। वो उसे यूं ही मुखातिब किया करता था। उफ, ये जुबैरी साहब। वो झुंझलाते हुए उठ बैठी। मैं इन जुबैरी साहब से बहुत तंग आ गई हूँ। सादी, आखिर बॉस तुम हो या वो? ज़रा सी देर हुई नहीं और उनकी उंगलियों में खुजली शुरू हुई नहीं। आखिर तुम इन्हें जॉब से फारिग क्यों नहीं कर देते? इनफैक्ट बॉस को तो ऑफिस देर से आने की इजाज़त होनी चाहिए। उसने मौक़िफ़ बयान किया था। असद मुस्कुराते हुए कद आदम आईने के सामने जा खड़ा हुआ। देखो मोहतरमा दीजा असद, अव्वल तो ऑफिस से देर से जाना मेरे लिए असूलों में शामिल नहीं है। सोचो ज़रा, जब ऑफिस में बॉस ही देर से पहुंचेगा तो वर्कर्स इस चीज़ का क्या असर लेंगे? दूसरी बात ये कि जुबैरी साहब पापा के ज़माने के वर्कर्स हैं, बहुत ही मेहनती और काबिल इत्तमाद। मैं उनकी इज़्ज़त भी बहुत करता हूँ और वो भी मुझे बेटा कहते हैं, लिहाजा इन्हें फारिग करना नामुमकिन है। अब सीधी तरह यहाँ आकर नाट लगाओ। वो कुछ रोब से बोला तो दीजा मुंह बसोरती उसके करीब आन रुकी। टाई की नाट लगाते हुए वो मुसलसल कुछ बुड़बुड़ा रही थी जो असद पर वासे नहीं हो पा रहा था। सो उसने मुस्कुराने पर ही इक्तफा किया। सादी, अब तुम टाई की नाट लगाना सीख लो। वो क्यों? उसने कुछ ताज्जुब से पूछते हुए उसकी कमर के गिर्द बाजू फैलाकर दोनों हाथों की उंगलियां आपस में फंसा ली। हर रोज़ तुम यूं मुझसे टाई की नाट लगवाने आते हो जैसे कोई छोटा सा बच्चा अपनी माँ के पास जाकर कहता है, मामा मुझे स्कूल के लिए तैयार कर दो। उसकी संजीदगी असद के कहके में खो गई थी। इसमें हंसने की क्या बात है? घूरने का असद पर रत्ती भर भी असर ना हुआ। वो हंसता ही चला गया तो वो भी मुस्कुरा दी। बालों की गिरा खुलकर कंधों पर बिखर गई थी। असद की नज़र इन जुल्फों में उलझ गई। यूं क्या देख रहे हो? पलकों की झालर आरस पर थरकने लगी। देख रहा हूँ मेरी बीवी गुस्से में ज़्यादा हसीन लगती है या हंसे हुए। उसके होंठ दीजा के होंठों को छूने ही लगे थे। सादी, जुबैरी साहब का फ़ोन फिर से आ जाएगा। तभी मैंने ख़ेज़ थी। असद कनी कितरा गया। तो बकौल तुम्हारे जुबैरी साहब को तो आदत है बार बार फ़ोन करने की। मुतबस्सुम शरीर लहजे ने दीजा को हंसने पर मजबूर कर दिया था, जिसे छुपाने के लिए उसने दोनों हथेलियाँ
اسد کے سینے پر رکھ کر پیچھے دھکیل دیا۔ وہ لڑکھڑا کر اسٹول کا سہارا لینے لگا۔ آفس دیر سے جانا تمہارے اصولوں میں شامل نہیں ہے۔ میں ناشتہ تیار کرنے جا رہی ہوں، تم جلدی سے آ جاؤ۔ مختصر لفظوں میں وہ اپنی بات سمجھا گئی تھی اور کمرے سے نکلتے ہوئے اس نے اسد کا چھت پھاڑتا کہکا سنا تھا۔ اس کے اپنے چہرے پر بھی اسد کی محبت خوشبو کی طرح بکھر گئی۔ کچن میں آ کر اس نے الیکٹرک کیٹل آن کیا اور خود اسد کا فیورٹ آملیٹ تیار کرنے لگی، کیونکہ اس کے بعد اسد نے محض ڈنر ہی کرنا تھا۔ بیچ کے وقت میں بھی وہ شخص چائے کافی پر گزارا کرتا تھا اور پھر ڈنر گھر پر ہی کیا کرتا تھا۔ جس طرح اسد اس کی پسند و ناپسند کا خیال رکھتا تھا، اسی طرح دیجا خود بھی اس کا بے حد خیال رکھتی تھی۔ بس اس کی شخصیت میں شدت پسندی کا عنصر غالب تھا، اور اسی شدت پسندی کے زیر اثر وہ اسد کا ہر کام اپنے ہاتھوں سے کیا کرتی تھی۔ حتیٰ کہ ایک بار اسد کے جوتے پالش کرنے پر اس نے ملازمہ کو تھپڑ دے مارا تھا۔ صبح آفس جاتے ہوئے وہ بریف کیس خود تھماتی تھی، کوٹ بھی خود پہناتی تھی۔ اب بھی وہ اسے پورچ تک چھوڑنے آئی تھی۔ مسز فاروق کے گھر کا لان بے حد خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ سبز گھاس پر تھرکتی روشنیاں اور اس گھاس کو بے دردی سے رونتے قدم آپس میں برسرے پیکار تھے۔ سفید وردیوں میں ملبوس ویٹرز ہاتھوں میں سنہری تشتریاں اٹھائے ادھر سے ادھر بھاگتے پھر رہے تھے۔ رات کی مناسبت سے گہرے رنگوں کے ملبوسات سے سجے وجود میک اپ کی تہیں چہروں پر چڑھائے ایک دوسرے میں مگن تھے۔ مسکراہٹیں تھیں ریشمی کپڑوں کی، سرسراہٹیں تھیں، کہکے تھے، کھلکھلاہٹیں تھیں۔ دنیا جہان کے مختلف پرفیومز کی خوشبوؤں کے حصار کو توڑتی باربیکیوز کی اشتہا انگیز مہک سارے لان میں قبضہ جما رہی تھی۔ بیک گراؤنڈ میں دھیمی دھن پر موسیقی نے سارے ماحول کو رومانٹک بنا دیا تھا، اور سب سے بڑھ کر چار سو پھیلی چاندنی فضا کی خنکی کو کھینچ کر ہر وجود پر کپ کپی طاری کرنے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی، جس میں اسے کس قدر کامیابی بھی ہوئی تھی۔ اور اس سارے ماحول کا ایک جز وہ بھی تھی جس کے سراپے کو نیوی بلو کلر کی ساڑی نے مزید دلکش بنا دیا تھا۔ اس نے اپنی شہد رنگ زلفوں سے ہم رنگ آنکھیں ایک ہی سمت میں گاڑ دی تھیں، جہاں اسد احمد گیلانی اپنی بیش قیمتی سوٹ کی پرواہ کیے بغیر گھاس پر پھسکڑا مارے بیٹھا تھا، اور رنگ برنگے ملبوسات میں ملبوس بچوں کا ایک بڑا سا گروپ اس کے گرد دائرے کی صورت براجمان تھا۔ محبت، شفقت اور اس قسم کے دوسرے جذبات ایک ساتھ اس کے چہرے کا حصہ بنے ہوئے تھے، اور ادھر وہاں وہ کچھ بھی، شاید کچھ نہ ہونے کا دکھ، اگرچہ اس کے چہرے پر رقم نہ تھا، مگر جو آپ سے محبت کرتے ہیں وہ آپ کے اندر کے حال سے ہر لحظہ واقف ہوتے ہیں۔ آپ کچھ نہ کہیں وہ پہچان جاتے ہیں، سو وہ بھی پہچان گئی تھی۔ یہ شاید اس کی نظروں کی تپش ہی تھی جس نے اسد کو سر اٹھانے پر مجبور کیا تھا۔ وہ بڑے جاندار انداز میں مسکراتے ہوئے ہاتھ کے اشارے سے اسے پاس آنے کی دعوت دے رہا تھا۔ اس نے مسکرانے پر اکتفا کیا اور آہستہ سے گردن ہلا دی تھی۔ اسد نے کندھے اچکائے اور پھر سے بچوں میں مگن ہو گیا۔ وہ ریڈ سٹون سے بنی روش سے گزرتی اس حصے میں آ گئی جہاں سفید سنگ مرمر کا فوارہ کمکموں سے منعکس ہو کر سترنگے موتی برسا رہا تھا۔ وہ کنارے پر ٹک کر موتیوں کو ہتھیلی پر جمع کرنے لگی۔ اسے لگا شاید کچھ ایسے ہی موتی اس کی آنکھوں میں بھی چھپے ہیں جو ذرا سا موقع ملے تو باڑ توڑ کر باہر نکل آئیں گے۔ تبھی اس نے اپنے پیچھے ایک آواز سنی تھی، جانی پہچانی سی آواز، مانوس سی آواز۔ اس نے پلکیں جھپک کر آنسوں کو واپس دھکیلا، اور اس سے پہلے کہ وہ مڑ کر دیکھتی، پیچھے والی شخصیت اس کے سامنے آ گئی۔ وہ صبا تھی، اس کی بیسٹ فرینڈ، جو آتے ہی اس سے لپٹ گئی تھی۔ کیسی ہو دیجا؟ اتنے دنوں سے اتنا دل چاہ رہا تھا تم سے ملنے کو۔ اگر آج یہاں ملاقات نہ ہوتی تو میں کل تمہارے گھر آنے والی تھی۔ ویسے تم مسز فاروق کے یہاں کیسے؟ میں تو کل ہی بیروت سے آئی ہوں۔ فاروق بھائی ابراہیم کے بہت اچھے دوست ہیں، اور وہ یوں ہی نان سٹاپ بولتی تھی، مگر اس وقت دیجا نے ٹوک دیا۔ خدا کے واسطے صبا، آہستہ آہستہ بات کرو، ممکن ہے میں تمہاری بات بہتر طریقے سے سمجھ سکوں۔ صبا شرمندہ ہوئے بغیر ہنستی۔ چلو وہاں چل کر بیٹھتے ہیں۔ وہ اس کا ہاتھ تھام کر کونے والی میز پر لے آئی۔ پھر شکوہ شکایات کی فہرستیں نکالی گئیں، معافی تلافی ہوئی، گزرے لمحے دہرائے گئے، اسکول سے لے کر یونیورسٹی لیول تک کے دوستوں کو یاد کیا گیا، اور یوں وہ ماضی کے شبستان سے گزر کر حال کے گلستان میں داخل ہو گئے۔ محض 4 سال ہی تو ہوئے ہیں ہمیں یونیورسٹی چھوڑے، اور لگتا ہے صدیاں بیت گئیں۔ صبا کی نظریں
स्याह आसमान में जाने क्या खोज रही थीं। हाँ, लेकिन अब भी सब कुछ मुकम्मल ही लगता है, दीजा ने तायद में सर हिलाते हुए कहा। कोई किस्सा जहन की राह गुजर से गुजरा था, और वो तुम्हारा मजनू कहाँ है? सबा ने पूछा तो दीजा हैरानी से उसे देखने लगी। असद की बात कर रही हूँ, दीजा ने मुस्कुराते हुए असद की तरफ इशारा किया। सबा इस तरफ देखने लगी और बोली, एक मेरे मियाँ हैं जिन्हें हर महफिल में लड़कियों के बीच राजा इंदर बने रहने का शौक है, और एक ये असद है। खैर, इन बच्चों में से तुम्हारा कौन सा है? दीजा खामोश रही। जिस मौजू से बचती आई थी, नादानस्ता तौर पर वही छिड़ गया था। इनमें से कोई बच्चा मेरा नहीं है। सबा, उसके लहजे का इज़्तिराब सबा से मख्फी ही रहा। अच्छा, फिर वो कहाँ है? क्या घर छोड़ कर आई हो? वो एक बार फिर खामोश रही। क्या कहे, किस सिमत में कदम रखे? सच बोल दे या मौजू बदल दे? सच कड़वा है और मौजू बदलना बेहद मुश्किल। ये तुम कहाँ खो जाती हो? सबा ने उसके सामने चुटकी बजाई। वो चौंकी। मैं पूछ रही थी, आखिर क्यों नहीं बताना चाहती हो? नहीं नहीं सबा, मैं तुम्हें बताती हूँ, कोई बच्चा नहीं है मेरा। खुदा ने मुझे इतनी सलाहियत ही नहीं दी कि मैं औलाद पैदा कर सकूं। समझ रही हो ना तुम? सबा, वहाँ झूम है। वो यकलख्ती भड़क उठी थी। ये चंद लफ्ज़ बोलने में उसकी सारी कुव्वत सर्फ हो गई थी। शायद तभी थक कर सर दोनों हाथों में गिरा लिया था। वो रोना चाहती थी मगर रो नहीं पा रही थी। पता नहीं क्यों उसे लगा था जैसे सबा इस राज से वाकिफ़ है और जानबूझकर उसे कुरेद रही है। यकीनन दिल ही दिल में उस पर हंस भी रही होगी। फ़ज़ा में खुनकी बढ़ गई थी। सर्द हवा के झोंके भी खरामा खरामा धरती का रुख कर रहे थे, और वो हर एहसास से बेनिया सिर्फ एक एहसास के ज़ेरे असर थी। आई एम एक्सट्रीमली सॉरी दीजा, मेरा मकसद तुम्हें हर्ट करना हरगिज़ नहीं था। इनफैक्ट मैं तो जानती ही नहीं थी। उसका अंदाज़ वजाहती था, और वो कुर्सी पर झुकी उसके कंधे थपक रही थी। इट्स ओके, बस मैं ही इरिटेट हो जाती हूँ। वो मुश्किल मुस्कुराई थी। नहीं भाई, दरअसल मेरी बातें ही ऐसी होती हैं जो दूसरों को गुस्सा दिला दें। तुम्हें याद है ना, इब्राहिम मेरी शादी से पहले कितने कूल माइंडेड हुआ करते थे, मगर अब। सबा ने अपनी बात का असर ज़ाहिर करते हुए और माहौल को खुशगवार बनाने के लिए कमाल खूबसूरती से मौजू बदल दिया था। और बज़ाहिर तो वो भी बहल गई थी, मगर जब एहसास महरूमी जाग उठे तो उसे दबाना बेहद मुश्किल हो जाता है। पुराने ज़ख्म छिड़ जाएं तो इन्हें भरने में वक्त तो लगता ही है ना। तारकुल की स्याह सड़क डूबते चांद की जर्द रोशनी में नहाई हुई थी। दो रोया कद आवर अशजार जन्नात की तरह तने हुए थे और अपनी शाखें फैलाए हमला करने को बेताब। असद ने विंड स्क्रीन से नज़र हटाकर उस पर डाली, जो अपने बालों को उंगली पर लपेटते हुए खिड़की से बाहर ना जाने क्या खोज रही थी। असद ने ज़रा सा झुककर उसके शाने से अपना शाना टकराया। वो मुतवज्जो हुई और उसे देखकर होले से मुस्कुरा दी। जब एक बेइंतहा हैंडसम बंदा पहलू में बैठा हो तो कोई भी अक्लमंद लड़की तुम्हारी तरह उसे छोड़कर गाड़ी से बाहर नहीं देखती, ख़ास तौर पर तब जब पहलू में बैठा बंदा उसका मिजाजी खुदा भी हो। वो हद दर्जा संजीदगी से कह रहा था, लेकिन आंखों में शरारत हलकोरे ले रही थी। दीजा ने उसके होंठों पर फैली प्यारी सी मुस्कुराहट को देखा, जो दीजा के लिए उसकी शख्सियत का खासा थी। इसका मतलब ये कतन नहीं कि पहलू में बैठे हैंडसम बंदे को नज़र ही लगा दी जाए। अपनी तरफ से उसे एकटक देखता पाकर वो शरारत से गोया हुआ तो दीजा फिर से बाहर देखने लगी। काश मैं तुमको नज़र लगा सकती तो किसी और की नज़र लगने का ख़तरा ही ना होता। और वो किसी और कौन है? वो किस कदर हैरानी से पूछ रहा था। मिसेस अब्बास की नंद। सारे फंक्शन में वो तुम्हें ही देखती रही, घूर घूर के। असद का कहका बेसाख्ता था, क्योंकि दीजा का जोर घूर घूर पर था। यकीन करो, ये खबर मुझे तुमसे मिली है कि वो मुझे घूर घूर कर देख रही थी, वरना मैंने तो आज मिसेस अब्बास को नहीं देखा, उनकी नंद को कैसे देख सकता था। असद ने दीजा को जमाई रोकते देखा तो बाजू फैला दिया। हकीकतन मुझे तो आज फुर्सत ही नहीं मिली कि किसी की नंद को देखूं। दरअसल बच्चों की मखलूक होती ही इतनी खूबसूरत है कि कहीं और देखने ही नहीं देती। नादानस्ता वो दीजा के दिल पर हाथ मार बैठा था। एक आह थी मगर बे आवाज़, होठों से निकलकर फ़ज़ा में तहलील हो गई थी। सादी, उसने होले से पुकारा था। एक बात पूछूं? दो बातें पूछ लो। वो मगन सा ड्राइव कर रहा था। तुम्हें बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं सादी, वो पूछ रही थी, और लहजा उसकी अंदरूनी हालत का मुंह बोलता सबूत था। असद को एकदम अपनी गलती का एहसास हुआ। दीजा ने फिर से अपना सवाल दोहराया तो असद ने अपने हाथ की गिरफ्त उसके शाने पर मजबूत कर दी। हाँ दीजा, मुझे बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं, वो यही कह पाया। वहाँ बच्चों के बीच वो भूल ही गया था
کہ اس کا یہ عمل دیجا کو کس قدر تکلیف پہنچائے گا۔ اس کا سویا ہوا احساس کمتری ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا تھا۔ پلیز دیجا، رونا نہیں، تمہارے آنسو مجھے تکلیف دیتے ہیں۔ اب اسد کا ہاتھ اس کے بالوں میں تھا۔ میں رو تو نہیں رہی سادی، ہاں کچھ آنسو نظر نہیں آتے، وہ محض دل پر گرتے ہیں، برستے ہیں اور برستے ہی چلے جاتے ہیں۔ اس کے باوجود دل اور زیادہ کی رٹ لگائے رکھتا ہے۔ میں تو صرف خدا سے شکوہ کر رہی تھی۔ وہ پھر بولی، سب عورتوں کے قدموں تلے جنت رکھ دی، ایک سوائے میرے، ایک کو نہ مجھے بھی دے دیتا تو کیا کمی ہوتی اس کے خزانے میں۔ سب کچھ بھول جاؤ یا صرف یہ یاد رکھو کہ ایک تم ہو، وہ ایک ہے اور مجھے کسی تیسرے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ بہت نرمی سے کہہ رہا تھا، جبکہ وہ سوچ رہی تھی، نہیں سادی، ضرورت تو ہے ایک ننھے وجود کی جو ہماری صحت کا جیتا جاگتا منہ بولتا ثبوت ہو۔ ایک بار پھر ویسی ہی صبح دھرتی پر اتری تھی، ویسی ہی سورج کی مست انگڑائیاں، ویسی ہی کرنوں کی اٹکلیاں۔ پہلے تو وہ سستی سے کمبل میں ہی بیٹھی رہی، پھر سیاہ گرم شال اپنے گرد لپیٹ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ گلاس ونڈو سے چھن کر آتی سورج کی کرنیں اپنی کامیابی پر خوش ہو رہی تھیں۔ اس نے پردہ سرکا کر باہر جھانکا۔ کھڑکی کے سامنے صاف ستھری سڑک پر دھوپ اپنی تمام تر جولانیوں کے ساتھ استادہ تھی۔ اس نے پردے برابر کیے، اندر رہ جانے والی کرنیں خاموشی میں تحلیل ہو گئیں۔ اسد جم سے آنے والا تھا، وہ ہاتھوں سے بال سنوارتی ٹیرس پر آ گئی۔ وہ گرل پر جھکی لان میں جھانک رہی تھی، جہاں بوڑھا مالی بابا بڑی شفقت سے بیل بوٹے سراب کر رہا تھا۔ اس کے پکارنے پر سر اٹھا کر اوپر دیکھنے لگا، پھر ہاتھ کے اشارے سے اسے پیار دیا، جسے قبول کرتے ہوئے وہ مسکرا دی۔ ابا، اماں وزیرہ آ گئی، وہ کام والی ماسی کے بارے میں پوچھ رہی تھی۔ بابا نے اس بات میں سر ہلایا تو وہ زینہ طے کر کے لاؤنج میں آ گئی، جہاں دائرے کی صورت میں پڑے بیش قیمت صوفوں کی قریب وہ بیٹھی تھی۔ اماں وزیرہ کی بیٹی مہر النساء۔ اماں وزیرہ نہیں آئی؟ اس نے مہر النساء سے پوچھا تھا۔ اماں کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس لیے اس نے آج ہمیں بھیجا ہے۔ جواب مہر النساء کے ساتھ کھڑی عورت کی طرف سے آیا تھا۔ تم؟ وہ اسے پہچاننے کی کوشش کر رہی تھی۔ تم وزیرہ کی کون ہو؟ اب مہر النساء نے جواب دیا، یہ ہماری سب سے بڑی بہن ہے۔ یہ کون سی؟ کیونکہ اس نے سب سے بڑی پر زور دیا تھا۔ ہاں، اس کی شکل وزیرہ سے بہت ملتی ہے۔ اس نے کوئی جواب دیے بغیر اپنے دوپٹے سے فرنیچر ٹیبل صاف کرنا شروع کر دیا تھا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ اس کو مخاطب وہ تھی اور نظریں مہر النساء پر تھیں، جو ہمیشہ کی طرح سائڈ ٹیبل کے قریب روزانہ بیٹھتی تھی اور گرد صاف کرتے ہوئے بہت اشتیاق سے ٹیبل پر رکھے کرسٹل پیسز کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی نگاہوں میں شوق کا ایک جہان آباد تھا۔ زہرا، مختصر سوالات عام طور پر مختصر جوابات کے ہی حامل ہوتے ہیں۔ مہر النساء نچلا ہونٹ دانتوں میں دبائے بہت احتیاط سے ہر چیز کو چھو رہی تھی۔ 16-17 سال کی یہ لڑکی ہمیشہ اسے اٹریکٹ کرتی تھی، جس کے ہونٹ زندہ دلی سے مسکراتے تھے اور معصومیت آنکھوں میں تخت نشین تھی۔ دیجا نے یوں ہی پکار لیا تھا۔ وہ جو منہمک تھی گھبرا گئی اور ہاتھ کھینچ لیا۔ تمہیں یہ پسند ہے؟ دیجا نے مسکراتے ہوئے پوچھا تھا، مگر اس کے باوجود مہر النساء خاموش رہی۔ چہرہ ابھی بھی گھبراہٹ کے زیر اثر تھا، لیکن آنکھوں میں معصومیت اس بات میں سر ہلا رہی تھی۔ ٹھیک ہے مہر النساء، ان میں سے جو بھی تمہیں پسند آئے وہ تم رکھ لو۔ اس بات خوشی میں بدل گیا۔ سچ؟ وہ پوچھ رہی تھی۔ دیجا نے سر ہلایا تو وہ خوشی خوشی سلیکشن کرنے لگی۔ تبھی زہرا کی سرزنش بھری آواز نے اسے ٹوک دیا۔ دیجا کو اس کی مداخلت ناگوار گزری تھی۔ میں تمہیں تو نہیں دے رہی زہرا، اس نے کچھ نرمی سے کہا تھا۔ اس کے باوجود طنزیہ مسکراہٹ نے زہرا کے چہرے کا احاطہ کرنے میں لمحہ ہی لیا تھا۔ مجھے دو یا اسے، بات تو ایک ہی ہے نا بی بی، اسے نہ ہی دو تو اچھا ہے۔ ویسے بھی غریب کو بغیر محنت کے مل جائے تو وہ گندم کی ڈھیری کی طرح پھیل جاتا ہے اور ندیدی نظروں سے ہر چیز کو تکتا ہے۔ پھر تم امیر لوگ ہی ہڈ حرامی کا طعنہ دیتے ہو۔ تم اتنا تلخ کیوں بول رہی ہو؟ دیجا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ بات اتنی سخت تو نہ تھی، اس کے باوجود زہرا کے لفظ میں تلخی کا سیال تھا، اور اب تبسم میں بھی۔ میں تلخ نہیں ہوں، یہ سچ ہے جی، اور تم امیر لوگ سچائی کو تلخی کا نام دے دیتے ہو۔ زندگی ہم غریبوں میں سچائی بھر دیتی ہے، یعنی تلخی۔ تم شادی شدہ ہو؟ سینٹر ٹیبل سے اخبار اٹھاتے ہوئے اس نے سرسری انداز میں پوچھا تھا، اور مہر النساء کو دیکھ کر مسکراتی تھی۔ ہاں، اماں نے میری شادی کی تھی۔ کیا مطلب؟ 2 روز پہلے طلاق ہو گئی۔ زہرا نے یوں بتایا تھا گویا
کسی اور کو طلاق ہوئی ہو۔ پھر تم تو عدت میں ہو زہرا۔ مجھے کوئی غم نہیں، وہ ایسے کہہ رہی تھی جیسے عدت کا تعلق غم سے ہو۔ المیہ قابل دید تھا۔ دیجا نے ایک گہرا سانس بھرا اور نظریں اخبار کی ہیڈ لائن پر لگا دیں۔ اسے زہرا کی ذہنی حالت پر شک ہو رہا تھا۔ بچے کتنے ہیں تمہارے؟ نہ بھلا بچہ ہوتا تو وہ حرامی طلاق دیتا ہی کیوں؟ بچے کے لیے ہی تو اس نے دوسری شادی کی ہے۔ دیجا کے ہاتھ سے اخبار چھوٹ گیا۔ پتہ نہیں کیا ہوا تھا کہ دل زور زور سے دھڑکنے لگا تھا۔ بچہ نہیں ہوا؟ زہرا جانے وہ کیا سننا چاہ رہی تھی، رب ہی جانے۔ زہرا نے ایک طویل سرد آہ بھری۔ میں گئی تھی ڈاکٹرنی کے پاس، وہ کہنے لگی جب رب کی مرضی ہوگی بچہ ہو جائے گا۔ پورے 8 سال تک میں ڈاکٹرنی کے پاس جاتی رہی، دم درود بھی کرائے، اس کمینے کی مار بھی کھائی، ساس کے تانے الگ اور شوہر کی گالیاں الگ، نندوں کے پیر دھو دھو کر صاف کیے، اور تو اور دیور اور دیورانی کی بھی خدمتیں کی، پر ہائے عورت کی قسمت ہی ایسی ہے، بچہ نہ ہو تو مرد دوسری لاتا ہی ہے، چاہے چھپا کر لائے یا کھلم کھلا۔ سب مرد ایک سے تو نہیں ہوتے نا۔ اسے خود بھی خبر نہ تھی کہ اس کا فکرہ تائید طلب ہے یا تردید طلب، بس دل سوکھے پتے کی طرح لرزنے لگا تھا۔ نہ جی، سب مرد ایک سے ہی ہوتے ہیں، مرضی کرنے پر آئیں تو نہ عورت روک سکتی ہے نہ اولاد۔ میں نے اب تک 2 مرد دیکھے ہیں جی۔ وہ کمر پر ہاتھ رکھ کر زمین پر بیٹھتی چلی گئی اور مہرالنساء شاید لان کی طرف چلی گئی تھی۔ میرے ابے کو پتر کی زنجیر چاہیے تھی جو اس کے بڑھاپے میں سہارا بن سکے، اور جب میری ماں پتر نہ پیدا کر سکی تو اس نے بڑھاپے میں اس کی گود میں 7 بیٹیاں ڈال کر دوسری شادی کر لی۔ جب دوسری سے بھی پتر نہ ہوا تو 1 سال کے اندر اندر تیسری بیوی لے آیا، دونوں کو ڈال دیا میری ماں کے سر پر، اور خود نشے کی لت لگا بیٹھا۔ میری ماں نے تو گزارا کر لیا، پر ان دونوں سے نہ ہوا۔ ایک نے طلاق لے لی اور ایک بھاگ گئی۔ دوسرا مرد اکبر تھا، میرا میاں۔ فلمیں دیکھ دیکھ کر اس کا مغز سرک گیا تھا، خود کو ہیرو سمجھتا تھا۔ اسے بھی بیٹا چاہیے تھا اور میں تو بیٹی بھی نہ دے سکی۔ دیجا نے زہرا کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تھے اور نظریں اپنی گود میں رکھے لرزتے ہاتھوں پر مرکوز کر دی تھیں۔ زہرا کچھ اور بھی کہہ رہی تھی مگر دیجا مفہوم نہ سمجھ سکی۔ تو کیا اسد بھی؟ ذہن کے دالان میں بس ایک ہی سوال کی باز گزشت سنائی دے رہی تھی۔ نہیں نہیں، اسد ایسا نہیں ہو سکتا، اس نے پرزور تردید کی۔ ہیں جی؟ زہرا نے حیرانی سے کہا تھا۔ دیجا شاید بے اختیاری میں کچھ زیادہ ہی اونچا بول گئی تھی۔ ہاں کچھ نہیں، تم اپنا کام کرو۔ وہ سخت پر اصراریت سے چلتی ہوئی واپس ٹیرس پر آ گئی۔ دھوپ کی تمازت میں شدت آ گئی تھی جو بلا شبہ بدن کو بھلی لگ رہی تھی۔ اس کا دماغ سوال کر رہا تھا جبکہ دل انکاری تھا۔ تب اس کی آنکھیں جھلملانے لگیں۔ نہیں سعدی، ایسا کچھ نہیں کرے گا، وہ مجھ سے بہت محبت کرتا ہے۔ نفی میں زور زور سے سر ہلاتے ہوئے نظر کا پنچھی گرل سے نظر آتی سڑک کے اوپر پھڑپھڑانے لگا۔ ہاں وہ اسد تھا اور ایک بچہ 2-3 سال کا۔ کچھ فاصلے پر کھڑی کار کا فرنٹ ڈور کھلا تھا اور اسد مسکراتے ہوئے بچے کے سامنے دوزانوں بیٹھا اس کے گھٹنے جھاڑ رہا تھا۔ دیجا نے کھوجنا چاہا کہ کیا تھا اس کے چہرے پر، حسرت، یاس، نا امیدی، نارسائی، تڑپ، محبت یا کچھ بھی نہیں۔ وہ چیخنا چاہتی تھی مگر چیخ نہ پا رہی تھی۔ سانس رکا ہوا محسوس ہو رہا تھا، ہوا کی آواز سے لرز رہی تھی۔ اس نے مضبوطی سے گریل کو تھام لیا۔ سرزمین ذات زلزلے سے دوچار تھی اور اسے ایک فیصلہ کرنا تھا۔ ہجوم بڑھتا جا رہا تھا۔ تم اس کو اڑاتے کہہ کے پھیل رہے تھے۔ اس نے پیشانی پر نمودار ہو جانے والی چند بوندوں کو پہنچا، ایک نگاہ اسد پر ڈالی جو ابھی بھی بچے سے ہم کلام تھا۔ وہ مڑی اور مضبوط قدموں سے چلتی ہوئی لاؤنج میں آ گئی۔ سامنے ہی مہرالنساء بڑے سے پنجرے میں موجود آسٹریلین پیرٹس کو متوجہ کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ دائیں جانب زہرا صوفوں کی گرد جھاڑتے جانے کیا بڑبڑا رہی تھی۔ زہرا، اس کے پکارنے پر وہ متوجہ ہوئی، ساتھ ہی مہرالنساء بھی۔ میں تمہارے گھر آنا چاہتی ہوں زہرا، مجھے پتہ سمجھا دو گی؟ وہ بہت مطمئن ہو گئی تھی کیونکہ وہ ہمیشہ سے قسمت کی دھنی رہی تھی اور اسے یقین تھا کہ قسمت اب بھی اس کے ساتھ ہے۔ وہ جو پتھر اپنی راہ میں رکھنے والی ہے اس سے ٹھوکر نہیں کھائے گی بلکہ اس سے پہلے ہی اسے ہٹا دے گی۔ وہ اندرون لاہور کی ایک تنگ و تاریک گلی تھی جس کے آغاز سے اختتام کا نقطہ دیکھنا بے حد مشکل تھا۔ بلیک شراڈ نے آگے جانے سے انکار کیا تو وہ اسے ایک طرف پار کر کے گلی میں داخل ہو گئی۔ کھلے ہوئے گٹروں کا گندا اور بدبودار پانی گلی میں جا بجا پھیلا ہوا تھا جس کے باعث اسے چلنے اور سانس لینے میں کافی دقت ہو رہی تھی۔ بہرحال
उसे ये रास्ता तय करना ही था, क्योंकि ऐसा ना करने की सूरत में जो मुश्किलात उसके सामने आती वो इस अज़ियत से भी बढ़कर हो सकती थीं। उसने रुककर एक आदमी से अम्मा वज़ीरा के घर का पता पूछना चाहा। वो शख्स यहाँ मौजूद बेशतर लोगों से कुछ बेहतर लग रहा था। वो कुछ देर कागज़ का पुर्जा हाथ में थामे उसे बगौर देखता रहा, फिर पुरसोच अंदाज में सर उठाकर पहले दांतों की नुमाइश की और बोला, आइन जी, मैं आपको ले चलता हूँ। कहकर वो उसके साथ चलने लगा। दीजा की मजबूरी उसे उसका साथ देने पर मजबूर कर रही थी। वो बंदा या तो बोलने का बहुत शौकीन था या महज दीजा के सामने बोले जा रहा था। दीजा समझ ना पाई। वो तो बस खेलते कूदते गंद में लिथड़े नंग धड़ंग बच्चों को देख रही थी, जिन्हें देखते हुए उसे सख्त कराहत हो रही थी और उसने नाक चढ़ा रखी थी। ये शायद फरार की एक राह भी थी, क्योंकि चार पायों और चबूतरों पर बैठी औरतें उसे हैरानी से देख रही थीं। उनकी नज़रें दीजा को तंग कर रही थीं। बिलाकर वो एक घर के सामने रुक गया। दीजा को तकलीद करना पड़ी। आइन जी, अंदर ही आ जाएं, अपना ही घर है। वो बहुत पुरजोश हो रहा था। दीजा नाक सिकुड़ कर रह गई। वो शख्स किसी को बुलंद आवाज़ में पुकारने लगा। फिर एक लड़की आई तो वो बोला, जा मुन्नी, अम्मा को बुला ला, ये बीबी मिलने आई है उससे। वो लड़की चली गई तो वो शख्स एक झिलिंगी चारपाई पर मैली सी चादर बिछाकर दीजा को बैठने पर इसरार करने लगा। दीजा उलझन ज़दा सी बैठी गई तो वो अपना बायोडेटा सुनाने लगा। वो अम्मा वज़ीरा का दामाद था और दीजा को उससे ज़्यादा कुछ जानने की तमन्ना न थी। उसने शुक्र किया जब अम्मा वज़ीरा आ गईं, क्योंकि उनकी आमद ने दामाद नामे में खलल डाल दिया था। वज़ीरा उसके सामने बिछती जा रही थी। मैं तुम्हारे पास एक काम से आई थी वज़ीरा, दीजा ने तमहीद बांधी। वो किचन से होकर लाउंज में आई थी। दाएं जानिब ड्राइंग रूम के साथ छोटी सी राहदारी थी, जिसके इख्तिताम पर स्टडी की लाइट अभी भी रोशन थी। वो खुफिया अंदाज में असद को देखने गई, जो किसी फाइल पर झुका हुआ था। वो सोचने लगी कि अंदर जाए या नहीं। एक पल के लिए दिल की तिश्नगी किसी कोने में कुलबुलाने लगी और नारसाई ने उसका साथ देते हुए नोहाखानी शुरू की तो उसने दिल कड़ा करके और हसरत का हाथ झटक कर स्टडी की तरफ कदम बढ़ा दिए। वो सहरा खरीदने का फैसला कर चुकी थी और उसके लिए इसे एक बरसात तो क्या, अपने सारे सामान भादों वक्ती तौर पर रहन रखने थे। और यही बात जब उसने अम्मा वज़ीरा से कही तो वो एक लम्हे के लिए हैरत से उसे देखती रह गई थी, और जब बोली तो गुस्सा और तनाव उसके अंदाज से आया था। हम गरीब ज़रूर हैं बीबी, मगर इसका मतलब ये नहीं कि बेटियां फ़रोख्त करते फिरें। वो दबी दबी आवाज़ में बोल रही थी और दीजा को पहली बार उस बेज़रर सी औरत से खौफ महसूस हुआ था। वो अपने अंदर बोलने की सकत नहीं पा रही थी, लेकिन उसे ये मार्का सर करना ही था। लिहाजा बोली, मेरी बात का गलत मतलब मत निकालो वज़ीरा, मेरी बात ठंडे दिमाग से सुनो और समझो। ज़रूरतमंद तुम भी हो और मैं भी। खुदा ने मुझे माँ बनने का मौका नहीं दिया, मगर ममता का जज्बा तो हर औरत में होता है ना। सो वो मुझ में भी है। मुझे बच्चा चाहिए और तुम्हें 6 बेटियों का बोझ उठाना है। ज़हरा की तलाक के बाद तो तुम्हारा बोझ और भी बढ़ गया है। वो इज़्तिरारी अंदाज में हाथ मसल रही थी। तुम अपनी एक बेटी मुझे दे दो, मैं तुमसे वादा करती हूँ, जैसे ही वो मेरी गोद में बच्चा डालेगी मैं उसे वापस तुम्हारे घर पहुँचा दूँगी। इसमें भला हमारा क्या फ़ायदा? बेटी तो फिर हमारी ही दर पर होगी। उसकी शादी के तमाम अखराजात मैं बर्दाश्त करूँगी। तुम देखना, मैं उसकी शादी बहुत अच्छी जगह करवा दूँगी। उसका अंदाज नरमी के बावजूद हावी था। वज़ीरा कुछ लम्हे खामोश रही। दीजा को उसके झुर्रियों ज़दा चेहरे पर सोच की परछाइयाँ नजर आईं। फिर दफ्तन वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। नहीं बीबी, ज़हरा का अब्बा नहीं मानेगा। ज़हरा के अब्बे ने अब तक तुम्हें क्या दिया है, सवाए 7 बेटियों के? जो बेटे की चाह में दूसरी और फिर तीसरी शादी कर सकता है, उसे बेटियों की क्या परवाह? जो खुद कमा नहीं सकता वो इनकार कैसे और क्यों करेगा? वो एक लम्हे को वज़ीरा के तासरात जांचने के लिए खामोश हुई, फिर बोली, उसके अलावा मैं तुम्हें 2 लाख रुपए दूंगी। तुम एक तो क्या 2 और बेटियों की शादी भी आराम से कर सकोगी। वज़ीरा की हैरत से खुली आंखें खुशी से और खुल गईं। दौलत की चमक, इज्जत, गैरत, मुआशरा हर एहसास पर हावी हो चुकी थी। लेकिन कौन सी बेटी? उस पर शादी मर्ग की सी कैफियत तारी थी, जिसके ज़ेरे असर उसने अपनी तमाम बेटियां गोया एक कितार में दीजा के सामने पेश कर दी थी। महरू निसा। दीजा ने बड़े आराम से 5वीं बेटी का नाम ले दिया था। वो कायम करने का तरीका जानती थी और यूं भी
قسمت کی گیند فی الحال اس کے کورٹ میں تھی۔ کھڑکی کھلنے کی آواز پر اس نے گردن موڑ کر پیچھے دیکھا، حالانکہ وہ جانتا تھا کہ اندر آنے والی دیجا ہے، اس کی پیاری بیوی، جسے وہ محبت نہیں عشق کرتا ہے۔ بڑے جاندار انداز میں مسکراتے ہوئے کوہنی چیئر کی بیک پر ٹکا کر ہاتھ اس کی طرف پھیلا دیا تھا۔ دیجا چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس تک آئی تھی اور اس کا ہاتھ تھام کر سامنے آ گئی تھی۔ کمر کو تھوڑا سا خم دے کر ٹیبل کے ساتھ ٹکتے ہوئے بولی، اتنا کام مت کیا کرو سادی، تھک جاؤ گے۔ اس نے اسد کے گلاسز اتار کر میز پر رکھ دیے تھے، محبت سے بھرپور لہجہ جس میں فکر کا عنصر غالب تھا۔ اسد کے اندر تک طمانینت اتار گیا۔ ٹھیک ہے، اب نہیں کروں گا اور تھکوں گا بھی نہیں۔ چیئر کی بیک سے پشت لگاتے ہوئے وہ بڑی فرصت سے اسے تکنے لگا۔ اس طرح کیا دیکھ رہے ہو؟ یہ غالباً دل کا چور تھا، تبھی اسے اسد کی محبت لوٹاتی نگاہ میں خود کو کھوجتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ کچھ بھی تو نہیں؟ پھر یہ کہ وہ بات جاننا چاہتا ہوں جو تم مجھ سے کہنا چاہتی ہو۔ وہ واقعی کھوج رہا تھا اور دیجا کو یقین تھا کہ اسد اس کی بے چینی بھانپ لے گا۔ وہ ایسا ہی تھا، باہر رہتے ہوئے بھی اندر سے واقف۔ دیجا نے بس پلکیں جھکا لیں۔ ایسی تو کوئی بات نہیں ہے سادی، وہ لفظ چننے کے مراحل طے کر رہی تھی۔ پتہ نہیں کیوں لفظ فکروں میں ڈھل ہی نہیں رہے تھے۔ اسد کچھ لمحے اسے تکتا رہا، پھر کرسی کے ہینڈل پر دونوں ہتھیلیوں سے دباؤ ڈال کر اٹھنا چاہا۔ ٹھیک ہے، پھر سو جاتے ہیں۔ نہیں سادی، بے اختیار دیجا نے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھ دیے تھے۔ وہ بیٹھ گیا۔ ایک بات ہے، میں تم سے کچھ کہنا چاہتی ہوں سادی۔ استفہام نگاہوں کا پہرا دار تھا، گویا کہہ رہا ہو اب کہہ بھی چکو۔ دیجا اس کے قدموں میں کسی داسی کی طرح بیٹھ گئی۔ اس نے اپنا سر سادی کے گھٹنوں پر رکھ دیا تھا۔ سادی، تم میری ایک بات مانو گے؟ اس سے قبل تمہاری وہ کون سی بات ہے جو میں نے نہ مانی ہو یا ٹال دی ہو؟ اسد کا ہاتھ اس کے بالوں میں تھا۔ نہیں، تم مجھ سے وعدہ کرو کہ تم میری بات ضرور مانو گے۔ اس نے ایک دم سر پر رکھا ہاتھ تھام لیا۔ ٹھیک ہے، میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہاری بات ضرور مانوں گا۔ سادی، تم شادی کر لو۔ اسد کے ہاتھ کی گرفت یکلخت کمزور پڑ گئی تھی۔ دوسرے پل وہ دیجا کا ہاتھ جھٹک کر اٹھ کھڑا ہوا۔ مجھے لگتا ہے دیجا تم نیند میں ہو، جاؤ جا کر سو جاؤ، اس نے سخت لہجے میں حکم دیا تھا۔ دیجا کو دہشت سی ہوئی اپنے دل کی دھڑکنوں سے۔ اسد دروازے کے پاس کھڑا تھا اور وہ اس کے سامنے آ گئی۔ نہیں سادی، میں نیند میں قطعاً نہیں ہوں، بلکہ میں پورے ہوش و حواس میں تمہیں اجازت دے رہی ہوں۔ مجھے تمہاری اجازت کی ضرورت نہیں ہے دیجا، وہ دھاڑا تھا۔ دیجا بے اختیار 2 قدم پیچھے ہٹی اور ریٹ سے جا لگی۔ تم کیا سمجھتی ہو میں تمہاری اجازت کا منتظر ہوں کہ ادھر تم اشارہ کرو اور میں شادی کرنے چل دوں؟ نہیں دیجا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ شادی کرنی ہوتی تو میں تبھی کر لیتا جب ڈاکٹر نے تمہارے بانجھ پن کی خبر دی تھی۔ اسد ایک بار پھر رخ موڑ گیا تو وہ پھر سامنے آ گئی۔ پلیز سادی، پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ می، میں خود تمہاری شادی کرواؤں گی۔ اسد نے اسے بازو سے پکڑ کر دھکا دینے والے انداز میں ہٹایا تھا۔ وہ لڑکھڑا گئی۔ تب تک اسد دھڑ سے دروازہ بند کر کے جا چکا تھا۔ دیجا کو سمجھ میں نہیں آیا کہ اس کے پیچھے جائے یا نہیں۔ اسد کا رویہ اس کی توقع کے عین مطابق تھا، لیکن اس نے ہمت نہ ہاری کیونکہ اسے معلوم تھا اسد مان جائے گا، اسے ماننا ہی پڑے گا۔ شاید گھنٹہ بھر وہ اسٹڈی میں بیٹھی رہی، پھر بیڈ روم میں آ گئی جہاں اسد کروٹ لیے سو رہا تھا یا محض پوز کر رہا تھا۔ وہ بیڈ کے کونے پر ٹک کر سونے کی صحیح کرنے لگی۔ جانے کب اس کی آنکھ لگی تھی اور پھر کھل بھی گئی تھی۔ وال کلاک کی سوئیاں 7:30 پر جا چکی تھیں۔ انگلیوں سے بال سنوارتے ہوئے اس نے دیجا کو دیکھا جو دوسری طرف رخ کیے سو رہی تھی۔ میرا سکون برباد کر کے کس سکون سے سو رہی ہے بے وقوف؟ غصے کے بادل چھٹنے لگے اور تعصب کی ہوا چلنے لگی۔ کوہنی کا سہارا لے کر وہ اس کی طرف جھکا اور بڑی نرمی سے چہرے پر بکھرے مشک بار بال سمیٹنے لگا۔ وہ ابھی بھی بے خبر تھی۔ اسد کے ہونٹ اس کی کنپٹی کو چھو آئے۔ اسد نے دیجا کا ہاتھ تھام لیا جو تکیے پر چہرے کے قریب پڑا تھا۔ وہ انگوٹھے سے ہتھیلی پر بے ساختہ چوم رہا تھا جو کچھ روز قبل مہندی سے سجائی گئی تھی۔ ہونٹوں نے ہتھیلی تک کا سفر نہایت اطمینان سے طے کیا تھا۔ دیجا کی آنکھ کھل گئی۔ وہ حیرت سے خود پر جھکے اسد کو تک رہی تھی۔ دونوں کی نظریں ملیں اور اذیت ناک رت جگہ کا خمار روحوں میں حلول کر گیا۔ تم میری ذات کی تکمیل ہو دیجا، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، خدا کے لیے میرا امتحان مت لو۔ یہ روح کی سچائیاں تھیں جو لہجے میں سمٹ آئی تھیں۔ ہونٹوں نے ایک بار پھر ہتھیلی کو چھوا اور وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ دیجا نے کروٹ لی اور ٹانگیں بیڈ سے نیچے لٹکا دی۔ کیسی عجیب محبت ہے نا تمہاری،
ایک چھوٹے سے امتحان سے گھبرا گئے۔ اس کا لہجہ طنزیہ تھا۔ اسد نے اسے تعصب سے دیکھا۔ امتحان چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا، بس امتحان ہوتا ہے۔ وہ باہر نکل گیا تھا۔ اب وہ دونوں اپنے اپنے انداز میں ناراضگی کا اظہار کر رہے تھے۔ اسد نے سوچا احتجاجہ ناشتہ نہیں کرے گا۔ دوسری طرف دیجا بیگم نے ناشتے کے نام پر کافی بھی تیار نہ کی تھی۔ اسد کو افسوس نے گھیر لیا۔ یہی لڑکی اس کے کھانے پینے کا کس قدر دھیان رکھتی تھی، اور آج محض آج وہ اسے آفس سے واپسی پر پورچ میں بھی لینے نہ آئی تھی۔ ڈائننگ ٹیبل پر اگرچہ کھانا چنا ہوا تھا، مگر وہ خود موجود نہ تھی۔ اس نے غصے سے ٹیبل کو دیکھا، بازو پر پڑا کوٹ اور بریف کے صوفے پر اچھالا، اور راستے میں آئے کارنر ٹیبل کو ٹھوکر مارتا باہر نکل گیا۔ کھٹکے کی آواز اور پھر کار سٹارٹ ہونے کی آواز نے دیجا کو بیڈ روم سے باہر نکلنے پر مجبور کر دیا تھا۔ کارنر پر رکھا کرسٹل کا نفیس سا گلدان اور شیشہ دیوار سے ٹکرانے کی بنا پر چکنا چور ہو چکے تھے۔ وہ برآمدے کی سیڑھیوں میں بیٹھ کر اس کا انتظار کرنے لگی۔ گھڑی کی سوئیاں حرکت کے ساتھ ساتھ ایک سوال بھی کر رہی تھیں، کیا اس نے کھانا کھایا ہوگا یا نہیں؟ اس رات وہ 11:30 بجے کے بعد ہی واپس آیا۔ گاڑی کی ہیڈ لائٹس نے اس کی آنکھوں کو چندھیا دیا تھا۔ وہ بے اختیار کھڑی ہو گئی۔ اسد بڑی اجنبیت سے اس کے قریب سے گزر کر اندر جا چکا تھا۔ وہ وہیں کھڑی خود سے الجھتی رہی، پھر اس کے پیچھے ہی چلی آئی۔ واش روم کی لائٹ آن تھی اور پانی گرنے کی واضح آواز اس کی سماعت سے ٹکرا رہی تھی۔ وہ اسد سے بات کرنا چاہتی تھی، تبھی بیڈ پر لیٹ کر اس کا انتظار کرنے لگی۔ دوسری جانب وہ شاید قصداً دیر لگا رہا تھا۔ ذہنی تھکن دیجا کے سارے وجود کا گھیراؤ کیے ہوئے تھی۔ نیند کی واٹی میں اترنے میں اسے پل ہی لگے، حالانکہ آنکھوں کی یہ بے وفائی اسے سخت ناگوار گزری تھی۔ اسد نے چپ ساتھ رکھی تھی، جو ہفتوں پر محیط ہو چکی تھی۔ وہ نہ دیجا کو مخاطب کرتا تھا اور نہ ہی اس کی کسی بات کا جواب دیتا تھا۔ دیجا کو اس سے اتنے سخت رد عمل کی توقع قطعاً نہ تھی۔ اسد کا رویہ اسے اندر ہی اندر کاٹ رہا تھا۔ اس کی ناراضگی کی مدت کبھی بھی اتنی طویل نہ ہوئی تھی۔ وہ رات کو بہت دیر سے آنے لگا تھا۔ دیجا کے لیے دن تو کٹھن تھے ہی، سردی کی طویل راتیں کچھ اور طویل ہو گئیں۔ حد تو تب ہوئی جب گھڑی کی سوئیاں 2 اور 3 کا فگر عبور کرنے لگیں۔ وہ آنکھوں میں آنسو بھرے اس کے پاس گئی تھی، اور جب ضبط کا یارہ نہ رہا تو اس کے کشادہ سینے سے سر لگا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ میرے ساتھ یوں مت کرو اسد، میں مر جاؤں گی، مگر تمہاری بے اعتنائی کے ساتھ زندہ رہنا میرے لیے بہت مشکل ہے۔ پلیز میرے ساتھ یوں مت کرو۔ وہ ٹوٹی پھوٹی ہی اس کے سینے سے لگی ہوئی تھی، اور اسد کی نگاہیں اس کے ریشمی بالوں پر تھیں۔ کیسی دیوانگی تھی جو اسے اس حال تک لے آئی تھی۔ اسد نے اس کے گرد اپنا حصار کھینچ کر گویا اسے تحفظ کا احساس دیا تھا۔ دیجا کے آنسو ہمیشہ اسے تکلیف دیتے تھے، اب بھی ایسا ہی ہوا۔ دیجا اس بات سے بخوبی واقف تھی۔ اس لمحے وہ اور شدت سے رونے لگی تھی۔ اسد کا ملال بڑھنے لگا۔ اسے تنگ کر کے وہ خود بھی کہاں پرسکون رہ سکا تھا۔ کتنی ہی راتیں سڑکیں ناپتے بستر کے کانٹے چبھتے گزری تھیں۔ اس نے دیجا کے گرد اپنی گرفت کچھ اور مضبوط کر لی، پھر بہت دھیمی اور نرم آواز میں بولا، اور جو تم میرے ساتھ کر رہی ہو کیا وہ درست ہے دیجا؟ اس کی آواز و انداز میں چاہت کی شدتیں تھیں۔ دیجا نے تڑپ کر سر اٹھایا۔ میں کچھ غلط تو نہیں کر رہی سادی؟ کیا اپنی مامتا کو تسکین پہنچانے کا انتظام کرنا غلط ہے؟ یتیم خانے بھرے پڑے ہیں ایسے بچوں سے جو مامتا کے پیاسے ہیں۔ ہم کوئی بچہ اڈاپٹ بھی تو کر سکتے ہیں۔ وہ اسے پیار سے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ دیجا نے اس کی بات قطع کر دی۔ مجھے اڈاپٹڈ بچہ نہیں چاہیے۔ بچہ اڈاپٹڈ ہی کرنا ہوتا تو میں بھی کر لیتی جب ڈاکٹر نے مجھے بانجھ قرار دیا تھا۔ کیسی گزری بات کا حوالہ زبان کی نوک پر پھسل گیا تھا، لیکن میں کسی معجزے کی منتظر تھی اسد۔ لوگ کہتے ہیں معجزے اسی دنیا میں وقوع پذیر ہوتے ہیں۔ میں بھی انتظار کرتی رہی کہ شاید خدا کو مجھ پر ترس آ جائے اور وہ میری گود بھر دے، لیکن معجزہ نہیں ہوا۔ مجھ پر آ کر تمام معجزے ختم ہو گئے۔ میں نے سنا تھا دعا سے تقدیریں بدل جایا کرتی ہیں، لیکن میری تو دعائیں بھی تہی داماں رہیں۔ وہ روئے جا رہی تھی۔ برسات کا ورد یک لخت ہوا۔ میں کیا کروں سادی؟ میں اپنے من کو نہیں مار سکتی۔ گود لیا ہوا بچہ مامتا کی پیاس تو بجھا سکتا ہے، لیکن دل کی پیاس نہیں بجھا سکتا۔ یوں بھی کسی کے گناہ کو میں اپنی اولاد نہیں کہہ سکتی۔ ہاتھ کی پشت سے گال رگڑتے ہوئے وہ 2 ٹوک لہجے میں کہہ رہی تھی، مجھے تم سے اس قدر اوپری سوچ کی توقع نہیں تھی دیجا۔ دکھ نے اس کی آواز کو دھیما کر دیا تھا۔ یہ اوپری سوچ نہیں ہے، یہ میری محبت ہے جو مجھے سکون نہیں لینے دیتی۔ میں تمہارے بچوں سے کھیلنا چاہتی ہوں سادی، جس کی رگوں میں تمہارا خون ہو، کسی اور کا نہیں۔ میں چاہتی ہوں جب وہ میری باہوں میں ہو تو اس سے تمہاری مہک آئے،
اس کی آنکھیں، اس کے ہونٹ، اس کی ناک اور گال، سب کچھ تمہارا پر تو ہو۔ میں جب اسے دیکھوں تو مجھے تم نظر آؤ، کوئی اور نہیں۔ دیجا کی آنکھوں میں اب آنسو نہ تھے، بلکہ عجب سی چمک تھی۔ اسد خاموش رہا۔ اب کہنے کے لیے اس کے لفظوں کی صندوقچی خالی ہو گئی تھی۔ کتنے ہی پل خاموشی سے سرک گئے۔ وہ یوں ہی اسے تکے گیا، پھر جیسے تھک کر صوفے کم بیڈ پر گر گیا۔ تم کیا کرنا چاہ رہی ہو دیجا؟ نے بے یقینی سے اسے دیکھا، پھر قدموں میں بیٹھ کر اول تا آخر ساری بات گوش گزار کرتی۔ اسد ابھی بھی خاموش تھا، لیکن لبوں پر تنزیہ مسکراہٹ تھی، گویا ایک نہیں دو زندگیوں کا سودا کیا ہے تم نے۔ انداز خود کلامی کا سا تھا۔ پھر اسے مخاطب کر کے بولا، ویسے تم نے سوچا ہے اگر مہر النساء بھی ماں نہ بن سکی تو کیا تم تیسری شادی کرنے کے لیے کہو گی مجھے؟ چین انگلیوں کے بیچ گھماتے ہوئے وہ یقیناً طنز کر رہا تھا۔ دیجا کی نگاہوں میں سراسیمگی سمٹ آئی تھی۔ کیا یہ ممکن ہے؟ اس نے اس نہج پر بالکل نہیں سوچا تھا۔ مجھے ڈراؤ مت سادی، اور ہم اندھیرے پہلو ہی کیوں دیکھیں، روشن پہلو بھی تو ہیں۔ اس کا لہجہ سرسراتا ہوا تھا، تیز ہوا کے خوف سے کانپتے پتے جیسا۔ اسد کہہ رہا تھا، ٹھیک ہے دیجا، میں شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ خوف سے یقینی میں بدل گیا۔ پر خوشی نہیں تھی۔ تم سچ کہہ رہے ہو نا سادی؟ 100%۔ لیکن اس کے بعد جو کچھ ہوگا اس کی ذمہ دار محض تم ہوگی دیجا۔ تم اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی مار رہی ہو۔ بعد میں تکلیف ہو تو مجھ سے شکایت مت کرنا۔ وہ سنجیدہ تھا اور آنے والے دنوں کی تباہ کاریوں کا حوالہ دے کر اسے ڈرانا چاہتا تھا۔ دیجا خوش تھی جس کے آگے اسد کی تمہید دب کر رہ گئی تھی۔ وہ مطمئن نہیں ہو پا رہا تھا، نہ جانے کیوں، اور رات کے اس پہر جبکہ سارا عالم کمبلوں میں دبا ہوا تھا، وہ گرل پر کوہنیاں ٹکائے دو قامت درختوں کے پیچھے سر ابھارتے زرد چاند کو تک رہا تھا۔ یہ کوئی مناسب وقت تو نہ تھا چاند کو تکنے کا، اور وہ کچھ ایسا رومانٹک مائنڈڈ بھی نہ تھا کہ چاند کو تکنے سے کوئی دلی آسودگی حاصل ہوتی ہو۔ بس دیجا کو چاند پسند تھا، اور وہ دیجا کو کوئی بات ٹالتا نہیں تھا، سو اس کے ساتھ کھچا ہوا آتا اور دودھیا روشنی میں بیٹھ جاتا۔ ایسے میں دیجا اس چاند کو تکا کرتی جس کا ایک عالم دیوانہ تھا، اور وہ اس کا ہاتھ تھامے اس چاند کو تکتا جس کا وہ دیوانہ تھا۔ ہوا کے رتھ پر سوار ہو کر مخصوص خوشبو اس تک پہنچی تھی، قدموں کی ہلکی سی دھمک جو اس کے لیے کسی مدھر دھن سے کم نہ تھی۔ زرد چاندنی میں ایک اور چاندنی، اس کی چوڑی پشت پر نظریں گاڑے وہ کوئی مناسب لفظ ڈھونڈ رہی تھی جو اس کے کیے کا مداوع کر دیں، مگر یہ ممکن نہ تھا۔ مداوع اور ازالہ تو بے معنی ہو چکے تھے۔ اس کے نزدیک جو کچھ ہوا اسے کم و بیش یوں ہی ہونا تھا۔ آج نہ ہوتا تو کل ہو جاتا، لیکن جب اس سب میں اس کی رضا شامل نہ تھی اور اس کے مجازی خدا کا کوئی بھی قدم اس کے لیے باعث آزار ہو سکتا تھا۔ ٹھیک ہے، لیکن مجھے لفظ کیوں نہیں مل رہے؟ یہ شرمندگی کیسی ہے؟ میں وہ کیوں نہیں کہہ پا رہی جو کہنا چاہتی ہوں؟ اس نے اپنا ہاتھ اس کے کندھے کی طرف بڑھایا، پھر انگلیاں بھینچ کر واپس کھینچ دیا۔ فی الوقت وہ اپنا کوئی بھی احساس اس کے دامن سے باندھنا نہیں چاہتی تھی۔ جن کی چاہ آپ کے دل کے قریب رہتی ہے، جن کی طلب کے پھول دل کے گلستان میں کھلا کرتے ہیں، جو آپ کے سنگ سانس کی طرح رہتے ہیں، جب انہی لوگوں سے کلام کرنے کے لیے آپ کو لفظ کھوجنے پڑے، ڈکشنریاں کنگھالنے کی ضرورت پڑنے لگے، تو یہ دو رویوں کی طرف پہلا قدم ہوتا ہے جس کے اختتام پر فضیلتیں تن جاتی ہیں۔ شاید دیوار چین سے بھی زیادہ مضبوط اور بلند و بالا اسے اپنے اور اسد کے درمیان کوئی کلزم موجزن نظر آیا جس کی وسعتوں کو ناپنا اس کے بس کا روگ نہ تھا۔ اس نے گھبرا کر پکارا، پتہ نہیں اس نے سنا تھا یا نہیں۔ رخ ہنوز انڈے کی زردی جیسے چاند کی طرف تھا۔ دوسری پکار پر وہ دھیرے سے مڑا اور نظریں اس پر جما دیں، سرد و سپاٹ نظریں جن میں وارفتگی تھی، نہ شگفتگی، نہ شرارت، نہ بےتابی، آنکھوں کی جوت بجھی ہوئی تھی۔ اسد، وہ تمہارا انتظار کر رہی ہوگی۔ اس کی بے تاثر نگاہوں نے اس پر گھبراہٹ طاری کر دی تھی۔ نہ جانے یہ اطلاع تھی، سزنش تھی یا پیغام۔ اسد کے دل میں برچھی سی اتر گئی۔ وہ اسے جھنجھوڑنا چاہتا تھا اور جھنجھوڑ نہیں پا رہا تھا، تو اسے لفظوں کی مار مارنا چاہ رہا تھا پر مار نہیں پا رہا تھا۔ وہ کہنا چاہتا تھا، اٹھ بے وقوف لڑکی، وہ جو اس وقت میرا انتظار کر رہی ہے اور جس کے انتظار کی خبر تم مجھے دینے آئی ہو، وہ تمہارا شوہر تقسیم کرنے آئی ہے۔ جب میں اس کے قریب رہوں گا، اس کا ہاتھ تھاموں گا، تو کیا تم پرسکون رہ سکو گی؟ جب تمہارے بجائے میرے دم سے اس کا بیڈ روم آباد رہے گا، تو کیا تم سو سکو گی؟ چلو اسد، 12:30 بج رہے ہیں، مہر بیچاری تھک جائے گی، اور میری تھکاوٹ اسے کون سمیٹے گا؟ لفظ پھر سے بے معنی ہو گئے۔ دیجا نے اس کا ہاتھ تھام کر اندر کی طرف قدم بڑھا دیے تھے، اور اسد کو آج پہلی بار اپنا یوں اس کے ساتھ کھینچے جانا برا لگ رہا تھا۔ اف، بیچاری سو گئی۔ اسد نے دیکھا
محترمہ بیچاری عجیب و غریب انداز میں محو استراحت تھی۔ تم اسے جگا لو گے یا میں؟ وہ پوچھ رہی تھی، پھر کوئی جواب نہ پا کر خود ہی جگانے لگی۔ وہ کسمسائی اور ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی تھی۔ مندی مندی آنکھوں سے حیرت واضح تھی۔ مہرالنساء اسد، دیجا نے خالمن اسے مطلع کیا۔ مہرالنساء نے اسے دیکھا اور گڑبڑا کر پیچھے کھسک جانے والے دوپٹے کو کھینچ کر چہرہ چھپا لیا تھا۔ وہ مہرالنساء کو دیکھ رہا تھا، دیجا اسے دیکھ رہی تھی۔ پھر وہ سائڈ ٹیبل پر جھکی، پھر مڑ کر اس کی طرف آ گئی۔ الزم کی پرجوش لہریں ٹھاٹھے مار رہی تھیں۔ یہ مہرالنساء کی رونمائی اسے دے دینا۔ سبز رنگ کا مخملی کیس اس کی طرف بڑھاتے ہوئے دیجا نے سرگوشی کی تھی۔ آواز اتنی تھی کہ وہ سن سکے۔ معاہدے اس قسم کی چیزوں کے محتاج نہیں ہوتے، دیجا نے بہت نارمل انداز میں کہی گئی بات میں شعلوں کی ایک جھلک محسوس کی، جن کی تپش اپنی روح کے قریب اس نے محسوس کی تھی۔ وہ خوش ہو جائے گی اسد؟ اسد ہنس دیا، عجیب سی طہارت بھری ہنسی تھی۔ دلی وابستگی نہ ہونے کے باوجود میں اسے خوشی دوں گا، لوگ تو یہ بھی نہیں کرتے۔ ہاتھ تھامتے ہوئے وہ دروازے کے آگے سے ہٹ گیا تھا، گویا اسے جانے کا حکم دے دیا تھا۔ دیجا نے ہونٹ کاٹتے ہوئے باہر کی طرف قدم بڑھا دیے۔ سب کچھ اس کی منشا کے عین مطابق ہو رہا تھا۔ اس کے باوجود دل کی حالت عجیب ہو رہی تھی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ اسد کو کہیں دور لے جائے جہاں مہرالنساء کا وجود نہ ہو۔ اپنے پیچھے دروازہ بند ہونے کی آواز سنی تو وہ تیزی سے مڑی۔ بند دروازہ منہ چڑھا رہا تھا۔ دھڑکنوں کا ارتعاش بڑھ گیا تھا اور لہروں کا شور کانوں کے قریب آ گیا تھا۔ دل نے خواہش کی کہ دروازہ زور زور سے پیٹے اور جب دروازہ کھلے تو اسد کا ہاتھ تھام کر دوڑ لگا دے، لیکن وہ ایسا کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی کیونکہ اسد نے اس کی خواہش کا احترام کیا تھا۔ آب کلثم اب اس کی آنکھوں میں آ گیا تھا۔ وہ 2 قدم پیچھے ہٹی، پھر مڑی اور بھاگتی ہوئی زینہ طے کر گئی۔ خاموشی بیڈ روم کے کسی کونے سے نکل کر سارے کمرے میں بکھر گئی۔ کمرہ بھی اس سمت ادھورا نامکمل سا لگ رہا تھا۔ وہ دھیرے دھیرے چلتی ہوئی کھڑکی کے قریب رکھی ایزی چیئر تک آئی جس کی بیک پر اسد کی ٹائی پڑی تھی۔ اس نے ٹائی اٹھا کر گال سے لگا لی، پھر اسے بازوؤں میں بھینچ کر کرسی پر ڈھہ گئی۔ ایک درد تھا جو دل کی دیواروں سے سر ٹکرا کر لوٹ رہا تھا۔ اس نے بازو پر رکھی ٹائی ہونٹوں سے لگا لی۔ سارے کمرے میں اور کمرے کے ایک ایک شے میں اس کی مہک تھی، مگر وہ نہیں تھا۔ درد آنسوؤں کی صورت بڑی فرصت سے اس کی کنپٹی پر لکیریں چھوڑنے لگا اور ہر لکیر کے ساتھ ماضی کا ایک ایک ورق پلٹنے لگا۔ جب اسد اس سے پہلی بار ملا تھا وہ MBA کے فائنل میں تھا اور دیجا نے BA فائن آرٹس میں ایڈمیشن لیا تھا۔ بہت ہی اتفاقیہ ملاقات تھی ان کی جو صدیوں پر محیط ہو گئی، اور جب وہ دلہن بن کر اس گھر میں اتری تھی، کسی ملکہ کی طرح، کسی فاتح حسینہ کی طرح جس نے اسد جیسے سٹون کو فتح کیا تھا۔ اور اس روز اسد کس قدر خوش تھا۔ مجھے لگتا ہے آج میری تکمیل ہو گئی ہے، اس کا ہاتھ تھام کر اسد نے کہا تھا، اور وہ مسکرا دی۔ میں تمہارے بغیر کچھ بھی نہیں ہوں دیجا۔ آنے والے دنوں میں یہ فکرہ اس نے کئی بار کہا تھا، اپنی تمام تر شدتوں اور سچائیوں کے ساتھ، اور جب اس نے اپنی خواہش کا اظہار کیا تھا، میں اپنے پیرنٹس کی اکلوتی اولاد ہوں دیجا، بہن بھائیوں کی شرارتوں محبتوں سے نا واقف۔ میرے گھر میں ہمیشہ خاموشی کا راج رہا ہے، اور میں نے جب بھی اس بادشاہت کو ختم کرنا چاہا تو وہ مجھ پر ہنس دی کیونکہ میری آواز میں اتنا زور نہ تھا۔ میں چاہتا ہوں ہمارے گھر میں شور ہو، چھوٹی چھوٹی شرارتیں ہوں، ننھی منی ہنسی ہو۔ وہ آنکھیں موند کر اس منظر میں کھو گیا تھا جو اس کے ذہن کی تخلیق تھا۔ دیجا، ہمارے کم از کم 12 بچے تو ضرور ہوں گے، ہے نا؟ دیجا اس کی شرارت سمجھنے کی کوشش میں گھبرا گئی۔ 12 بچے؟ اف نہیں سادی، یہ تو بہت زیادہ ہیں، میں انہیں سنبھالوں گی کیسے؟ یار، آدھے تم سنبھال لینا، باقی میں سنبھال لوں گا۔ میں تو پھر بھی نہیں سنبھال پاؤں گی۔ 2-3 کے بارے میں کیا خیال ہے؟ 3 تو بہت ہی کم ہے، 6 تو ضرور ہونے چاہیے۔ وہ بحث کے موڈ میں تھا۔ دیجا اپنے موقف پر ڈٹ گئی، نہیں، 3 بچے ہی کافی ہیں۔ دیجا نے روتے روتے ہنس دی، وہ لمحہ یاد کر کے، اور جب ڈاکٹر نے اس سے کہا آپ کبھی ماں نہیں بن سکتی، پاؤں کے نیچے سے زمین کھینچ کر سر پر دے مارنے کا مطلب اسے تب حقیقی طور پر سمجھ آیا تھا۔ 4 سال کا طویل عرصہ گزر جانے کے باوجود اسد کی محبت ہنوز قائم تھی۔ اس نے بانجھ پن کو بنیاد بنا کر کبھی دیجا کی تذلیل نہ کی تھی، کسی دوسری عورت کی طرف نہ دیکھا تھا۔ کہا تھا تو فقط اتنا، دیجا، میرے لیے صرف تم اہم ہو اور کوئی نہیں۔ وہ اپنا کہا پورا کر رہا تھا، لیکن کسی بچے کو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں احساس محرومی کے جو نقوش ابھرتے تھے وہ دیجا کے احساس کمتری کو دو چند کر دیتے تھے۔ ان تلخ احساسات سے چھٹکارا حاصل کرنے کا اسے ایک ہی طریقہ سمجھ میں آیا تھا، اس طرح اسد کی خواہش پوری ہو جاتی، دیجا کی مامتا کو مرکز مل جاتا اور ان کے رشتے کو بھی ٹھیس نہ پہنچتی۔ لیکن اس پل وہ خود کو کانٹوں کی زد میں پا رہی تھی۔ وہ اٹھی
और वार्डरोब खोलकर एक एक लिबास को देखने लगी। लेकिन दिल का सुकून लिबास से तो मुमकिन नहीं, वरना तखलील की आंख क्या कम थी। वो हाथ से गाल रगड़ती खिड़की पर आ रुकी, भारी पर्दा हटाया, फिर ग्लास डोर भी। तेज हवा में रक्स करती नमी उसके चेहरे से टकराई और बालों से उलझने लगी। चिड़ियों की चहकारे में सुबह होने लगी थी। सुबह अपनी जुल्फें समेटती बेदार हो रही थी। अंधेरे के पर्दे को फाड़ती रोशनी में उसने सामने सड़क को देखा, जहां दो हेवले हाथ में हाथ दिए फिक्र दौरान से आज़ाद नजर आ रहे थे। एक हेवला उसका और एक असद का। ना जाने क्यों उसे लगा असद उससे छिन चुका है। असद सिर्फ मेरा है, किसी और का नहीं। हाँ, वो किसी और का नहीं है। वो रोते हुए बड़े जोर से चीखी। हेवले घबरा कर रोशन सुबह में महव हो गए। पोर्च की सीढ़ियों पर महरू निसा को बैठा देखकर वो हैरान हुई, फिर उसके करीब चली आई। महरू, यहाँ क्यों बैठी हो? और महरू बेगम हमेशा की तरह घबरा कर उठ खड़ी हुई। उसकी होंक सी शक्ल देखकर दीजा को हंसी आई। ये लड़की अपनी मासूमियत के बाइस हमेशा से उसकी तवज्जो का मरकज़ रही थी, और ये तवज्जो उसकी करम नवाजी थी कि वो उसके घर में मौजूद थी। घबराओ नहीं महरू, चलो अंदर चलते हैं, यहाँ बहुत ठंड है। उसे लिए किचन में आ गई। इलेक्ट्रिक केटल ऑन करके वो डाइनिंग टेबल की कुर्सी खींचकर मेहरूनिसा के सामने बैठ गई और बोली, अब बताओ, इस वक्त बाहर क्या कर रही थी? महरू ने जवाब नहीं दिया। झुका सर मेज़ की सतह से निकलने के दर पर था। देखो महरू, मुझसे बिल्कुल भी मत घबरा। अगर तुम इस तरह डरती घबराती रही तो बहुत मसला हो जाएगा, और मैं अभी से कोई मसला पैदा नहीं करना चाहती। अभी कुछ अरसा यहीं रहना है। दीजा ने कम लफ्ज़ों में उसे सारी बात समझा दी, लेकिन वो अजली बेवकूफ़ जी कहकर उसकी शक्ल देखने लगी। दीजा भी जवाबन जी कहकर उठ खड़ी हुई और बोली, तुम बैठो, मैं अभी आती हूँ। वो उसे हैरान सा छोड़कर बेडरूम में आई। वो खाली था। वो हैरान होती वापस किचन में आ गई। मुझे क्या पता, मैं बाहर आई तो वो गाड़ी में बैठे थे। मैंने पूछा कहाँ जा रहे हैं, तो उन्होंने मुझे बिल्ली की तरह घूर कर देखा। मैं डर कर अंदर आ गई। गर्दन झुकाकर गोया जुर्म का इतराफ़ किया गया। उसके लहजे की शर्मिंदगी को दीजा ने नज़रअंदाज कर दिया या महसूस ही नहीं किया। वो बस मुस्तरिब सी हो गई थी। महरू कह रही थी, बीबी आप इनसे कह दें वो मुझे यूं ना घुरा करें, मुझे डर लगता है। अच्छा, क्या रात को भी डर लगा था? कॉफ़ी उड़ेलते हुए उसके लहजे में तल्खी दर आई थी। रात को? रात को कब? रात को जब मैंने तुम्हें जगाया था। शेल्फ से टेक लगाए कॉफ़ी का मग मुंह से लगाए हुए दीजा ने एक एक लफ्ज़ पर जोर दिया था। उसे महरू के इस कदर भोलपन पर गुस्सा आ रहा था। नहीं, तब तो डर नहीं लगा था। महरू के जवाब में दीजा ने एक गहरी सांस बाआवाज़ बुलंद हवा के सुपुर्द की थी। सुनो महरू, रात असद ने तुमसे कुछ कहा था? महरू ने लापरवाही से सर हिला दिया, फिर कुछ याद आने पर बोली, उन्होंने कहा था तुम सो जाओ। दीजा को बहुत ज़ोर से खांसी आई थी। कॉफ़ी कहीं गले में ही अटक गई थी। महरू जल्दी से उसके लिए पानी ले आई। क्या असद ने तुमसे सोने के लिए कहा था? वो बेयकीनी से तस्दीक चाह रही थी। महरू ने ज़ोर ज़ोर से इस्बात में सर हिला दिया। और असद, क्या वो भी सो गया था? पता नहीं, मुझे सोने का कहकर वो बाहर निकल गए थे। बीबी, अम्मा कब आएंगी? महरू ने पूछा, लेकिन किसी गहरी सोच में हलकोरे लेते हुए। दीजा को उसके सवाल का जवाब देने की फुर्सत ना थी। बैग की जिप बंद करके उसने अपने सामान पर एक तायराना नज़र डाली, फिर ड्रेसिंग टेबल पर पड़ा टिकट उठाकर पर्स में उड़स लिया। आईने के सामने खड़े होकर बालों में हल्का सा ब्रश फिरा और होंठों पर नेचुरल कलर की लिपस्टिक का कोट करके कमरे से बाहर आ गई। असद अभी कुछ देर कबल ऑफिस से लौटा था और अब ड्राइंग रूम में छुरी कांटे से जंग कर रहा था। वो कुछ लम्हे दरवाजे में इस्तादा रही, फिर छोटे छोटे कदम उठाती उसके करीब आ गई। उनकी शादी के बाद शायद ये पहला मौका था कि असद तनाव में नज़र आ रहा था। महरू अपने कमरे में थी। कुर्सी की पुश्त पर हथेलियां जमाकर उसने बहुत होले से असद को पुकारा और उसके सर उठाने पर बोली, मैं कराची जा रही हूँ कुछ दिनों के लिए। एक्चुअली मामा का फ़ोन आया था, वो मुझे बहुत मिस कर रही हैं। पापा की डेथ के बाद तो वो बिल्कुल तन्हा रह गई हैं। वो असद की नज़रों से ख़ुद को पिघलता हुआ महसूस कर रही थी, जिनमें झूठ पकड़ लेने की वाज़ेह तहरीर रकम थी। वापस कब आओगी? वो पूछ रहा था। जब मामा आने देंगी। ओके, टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ, और आंटी को मेरा सलाम कहना। वो फिर से प्लेट पर झुक गया। असद, तुम मुझे एयरपोर्ट तक छोड़ आओ। वो मुंतज़िर ही रही। उसके ख़याल में यही फ़िक्रा कुछ रोबदल के साथ असद को कहना चाहिए था, लेकिन असद की दिलचस्पी दीजा की निस्बत प्लेट की तरफ ज़्यादा थी। आई एम सॉरी दीजा, आज मैं बहुत थक चुका हूँ, तुम प्लीज़ ड्राइवर के साथ चली जाओ। दीजा की आंखों में मिर्चें सी भर गईं। वो नाराज़ था और किस कदर बेएतनाई बरत रहा था। दीजा ने अपना हाथ उसके मजबूत हाथ पर रख दिया। अपना ख्याल रखना साथी। उसका हाथ होले से दबाकर वो बाहर निकल गई।
اور کراچی پہنچنے سے پہلے اس نے اپنے سارے آنسو بہا دیے تھے۔ جہاں ماما اپنی باہیں واہ کیے اسے پناہ دینے کے لیے تیار تھیں۔ ساحل کے کنارے ایک بڑے سے پتھر پر بیٹھی وہ سمندر کی آتی جاتی شوریدہ سی لہروں کو دیکھ رہی تھی، جو پتھروں کے قریب ڈھیر سارا جھاگ چھوڑ کر واپس پلٹ جاتی تھیں۔ اسد کا ہاتھ تھامے اسی ساحل پر انہی لہروں میں اس نے بارہا اپنے پیر بھگوئے تھے۔ ریگ ساحل پر نقوش وفا رقم کیے تھے، گھروندے بنائے تھے، سپیاں چنی تھیں، وفا کے ان گنت وعدے یقین کی شبنم کی مانند ہوا کے سپرد کیے تھے۔ وہ گیلی ریت پر قدم دھرنے لگی، شاید کوئی وعدہ، کوئی لہر، کوئی گھروندا گزرے دنوں کی نشانی بن کر سامنے آ جائے، لیکن وہاں کچھ بھی تو نہ تھا۔ اس نے جھک کر پانی کو ہتھیلی میں قید کرنا چاہا اور ناکام ہو کر گھر لوٹ آئی۔ کوریڈور میں ماما نے اسے فون ریسیو کرنے کے لیے کہا تھا۔ دعائیں شاید یوں ہی مستجاب ہوا کرتی ہیں، دوسری طرف سے آتی اسد کی آواز نے اندر کی لگی آگ پر چھینٹے ڈال دیے تھے۔ کیسی ہو دیجا؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، اور میرے بارے میں نہیں پوچھو گی کہ کیسا ہوں، کس حال میں ہوں؟ دیجا کچھ نہیں بولی تھی۔ جب خاموشی دل کا حال کہہ دے تو لفظوں کی حاجت نہیں رہتی۔ اسد کے لہجے کا سوز اسے اپنے اندر بھی محسوس ہوا تھا۔ پلیز دیجا واپس آ جاؤ، میں بہت مس کر رہا ہوں۔ میں بھی تمہیں بہت مس کر رہی ہوں سعدی، مگر واپس نہیں آ سکتی۔ ماما واپس آنے نہیں دے رہی۔ ایک بار پھر اس نے جھوٹ کا دامن تھام کر اسد کو خاموش کروا دیا تھا۔ حالانکہ اسد کی بے تابی اسے سرتا پا نواز رہی تھی۔ پھر جب فون بند کر کے وہ اندر آئی تو ماما چائے تیار کر چکی تھیں۔ چھوٹتے ہی پوچھنے لگی، کیا کہہ رہا تھا اسد؟ واپس بلا رہا ہے؟ وہ ہلکی پھلکی سی ہو گئی تھی۔ ہاں دیجا، میں بھی تم سے یہی کہنے والی تھی، اب تم واپس چلی جاؤ۔ میری بات کو غلط مت سمجھنا جانو، اور یوں بھی 3 ہفتے ہو چکے ہیں تم کو کراچی میں۔ اسد تنہا ہے، اسے تمہاری ضرورت ہوگی۔ ویسے بھی بیٹا، مرد کو کبھی اتنا عرصہ تنہا نہیں چھوڑنا چاہیے، وہ بہک جاتا ہے۔ ماما اسے سمجھا رہی تھیں، مگر وہ جھنجھلا گئی۔ پلیز ماما، اسد ایسا بالکل بھی نہیں ہے، اور ویسے بھی مہرو ہے تو اس کے پاس۔ بے دھیانی میں وہ مہرو کا نام لے گئی تھی، حالانکہ سارے جہان کی طرح وہ ماما سے بھی یہ بات چھپانا چاہتی تھی۔ مہرو؟ مہرو کون؟ اماں وزیراں کی بیٹی۔ اماں وزیراں کی بیٹی؟ وہ خود کلامی کے سے انداز میں بولی، پھر ایک دم حیران ہوئی۔ لیکن وہ اسد کے پاس کیا کر رہی ہے؟ ایک بیوی اپنے شوہر کے پاس کیا کرتی ہے ماما؟ وہ الٹا ان سے پوچھ رہی تھی۔ دانستہ اطمینان کا دامن تھامے اس نے سب کچھ بتا دینے کی ٹھانی تھی۔ بیوی تو کیا اسد نے دوسری شادی کر لی ہے؟ نہیں ماما، بلکہ میں نے اس کی شادی کروا دی ہے۔ وہ گنگ ہی رہ گئی تھیں اس کی بات سن کر، انہیں اپنی بیٹی کی عقل پر شک ہو رہا تھا۔ اوہ میرے خدایا، یہ تم کیا کر آئی ہو بے وقوف لڑکی! انہوں نے چند لمحے توقف کیا، اور پھر نوکرانی کی بیٹی، تم نے غلطی کر دی ہے دیجا، بہت بڑی غلطی۔ یہ بی کلاس لوگ تو یوں بھی بہت چالاک ہوتے ہیں۔ وہ کچھ اور اسے ملامت کرنا چاہتی تھیں، لیکن دیجا نے مہلت ہی نہ دی۔ اور گاڈ سیک ماما، خاموش ہو جائیں، میں پہلے ہی بہت ڈپریسڈ ہوں، اکتاہٹ سے کہتے ہوئے وہ اپنے بیڈ روم کی طرف آ گئی۔ بہت تاریک صحرا ہو گیا ہے، ہوا کا شور گہرا ہو گیا ہے، کسی کے لمس کا یہ معجزہ ہے، یہ بدن سارا سنہرا ہو گیا ہے۔ وہ جس خاموشی سے گئی تھی اسی خاموشی کا دامن تھامے واپس بھی آ گئی تھی، اور مہرنسا کو دیکھ کر ایک لمحے کے لیے ششدر رہ گئی تھی۔ سیاہ رنگ کے سادہ سے سوٹ میں چنا ہوا سرخ دوپٹہ بے نیازی سے کندھوں پر ڈالے وہ والی مہرو تو قطعاً نہیں لگ رہی تھی۔ چھوٹے چھوٹے بندے اور گلے میں نازک سی چین، کلائیوں میں خوبصورت جڑاؤ کنگن پہنے وہ بڑی خوش دلی سے اس کی طرف بڑھی تھی۔ بدلے ہوئے لب و لہجے کے ساتھ آنکھوں کی معصومیت میں چمک آ گئی تھی، چہرے پر خوشحالی تھرک رہی تھی۔ کسی کے لمس کا جادو واقعی چل چکا تھا۔ دیجا نے خود کو ہواؤں کی زد میں محسوس کیا، دل میں بال سا آ گیا، ملال بڑھ گیا تھا۔ کیا میں کچھ کھونے والی ہوں؟ اس نے خود سے سوال کیا تھا، لیکن اسد جس بے قراری سے اس کی طرف بڑھا، اس کا سارا ملال آپ ہی آپ دھل گیا۔ دیجا، آج ہم باہر ڈنر کریں گے، وہ یقیناً حکم دے رہا تھا۔ دیجا نے مسکرا کر سر ہلا دیا۔ وارڈروب کھول کر کچھ لمحے وہ کچھ کھوجتا رہا، پھر سیاہ رنگ کی ساڑی اس کی طرف بڑھا دی۔ یہ اس کا فیورٹ کلر تھا، تم یہ پہن لو۔ دیجا نے اس کے ہاتھ سے ساڑی لے لی۔ شاور وہ کچھ دیر قبل لے چکی تھی، لہٰذا چینج کر کے اس نے ہلکا سا میک اپ کیا اور سٹیپس میں کٹے ہوئے بالوں کو یوں ہی کھلا چھوڑ دیا۔ اچانک قد آدم آئینے میں مہرو کا عکس ابھر آیا تھا، جس کی سیاہ چوٹی کمر سے نیچے تک جا رہی تھی۔ وہ اپنے بالوں کو بھول کر اس کے بالوں کو تکنے لگی۔ کیا سوچ رہی ہو؟ اسد کی آواز نے
उसे चौंकाया था। वो जैसे होश में आ गई थी। हाँ, कुछ भी तो नहीं। अच्छा ये बताओ, तुमने मुझे कितना याद किया। वो उसके हाथ से ब्रश लेकर उसके बालों में चलाने लगा। आंखों में मोहब्बत की जोत जलाए पूछ रहा था। बहुत, बेहद ज़्यादा। वो पूरी सच्चाई से कह रही थी। असद मुस्कुरा दिया। फिर कुछ याद आने पर ड्रेसिंग टेबल के निचले दराज से एक गिफ्ट पैक निकाल कर उसकी तरफ बढ़ा दिया। दिस इज़ फॉर यू। वो एक टांग के सहारे ड्रेसिंग टेबल पर बैठ गया। यूं के कमर में खम आ गया। इस लम्हे वो भी स्याह शलवार सूट में था। ये क्या है, खुद ही देख लो। दीजा ने बॉक्स खोला। आंखों को कीरा करता डायमंड नेकलेस था। ये बहुत खूबसूरत है सादी। वो उसे देखने लगी। बिल्कुल मेरी ज़िंदगी की तरह। बहुत होले से शहादत की उंगली से उसकी थोड़ी को छूते हुए असद ने कहा था और उसके हाथ से नेकलेस लेकर उसके पीछे आन रुका। अब चलें। नेकलेस का लॉक बंद करते हुए उसने पूछा। उसने अस्पात में सर हिलाया और असद के बाजू में हाथ डालकर बाहर की तरफ कदम बढ़ा दिए। इन्हें लाउंज से गुजरकर पोर्च तक जाना था और लाउंज में मेहरुन्निसा बड़ी दिलचस्पी से कोई मूवी देख रही थी। दीजा चलते चलते रुक गई। सादी, मेरे इयररिंग्स कमरे में ही रह गए हैं, तुम चलो मैं पहन कर आती हूँ। जल्दी आना। दीजा ने उसे बाहर जाते हुए देखा, फिर उसकी तरफ आ गई। आज दीजा के पुकारने पर मेहरुन्निसा हमेशा की तरह उछली नहीं थी। उठकर कपड़े बदल लो, बिना किसी तमहीद के उसने कहा था। लेकिन मेहरून ने कुछ कहना चाहा। दीजा ने टोक दिया, लेकिन कुछ नहीं, जो कहा जा रहा है वो करो। उसने हर लफ्ज़ पर जोर दिया था। मैं और असद डिनर के लिए बाहर जा रहे हैं, तुम कुछ खा पी कर सो जाना। वो उसे अपनी हैसियत का तयन करवा गई। एहसास तफाकुर से गर्दन ताने बाहर आ गई, जहाँ असद उसका मुंतज़िर था। इस महंगाई ने तो कमर ही तोड़ दी है। 8 किलो चावल लेने जाओ तो बस रुपए एवं ही निकल जाते हैं। आपको तो पता है ना बीबी, 7 जी हों घर में तो 8 सेर चावलों में भला क्या बनता है। अम्मा वजीरा बड़े दुख भरे अंदाज में अपनी दास्तान हमजा बयान कर रही थी। दीजा उसका मतलब बखूबी समझती थी। तभी उकताकर उठ खड़ी हुई और उसे पर्स खोलते देखकर वजीरा का राग कुछ और तेज़ हो गया। लो वजीरा, ये कुछ रुपए रख लो। दीजा ने उसकी तरफ नोट बढ़ाए थे, जिन्हें थामते हुए वजीरा ने दुआओं के डोंगरे बरसाने शुरू कर दिए थे। फिर दीजा बोली, सुनो वजीरा, मैं चाहती हूँ कि तुम महरू को किसी अच्छी डॉक्टर को दिखाओ। तुम मेरा मतलब समझ रही हो ना। हाँ हाँ बीबी, तुम फिक्र ही ना करो। अब के महरू को मैं अपने साथ ले जा रही हूँ ना, तो ज़रूर किसी अच्छी डॉक्टरनी को दिखाऊंगी। वजीरा ने जल्दी से कहा था। ये कुछ और पैसे रख लो। दाता दरबार जाओ तो मेरी तरफ से चादर चढ़ा देना। तभी महरू अपना बैग लिए चली आई। वो उंगलियों पर हिसाब लगाने बैठी तो पता चला कि 10 माह गुजर गए। वो तहीर ज़दा रह गई। आखिर ये दिन गए कहाँ। हालांकि उसे तो पल पल सदियों पर मुहित लगता था। असद महरू के साथ होता तो वो जले पैर की बिल्ली के साथ सारे घर में चक्कर लगाती रहती, और जब वो उसके साथ होता बेचैनी और इस्तराब तब भी दामनगीर रहते। आंखें हर वक्त बोझल रहने लगी थीं। स्याह दायरे बढ़ते जा रहे थे। वो कुछ अरसा पहले वाली दीजा असद गिलानी तो कतन ना रही थी, जो बेइंतहा नफासत पसंद थी, जिसे लिबास पर पड़ी शिकनें अच्छी नहीं लगती थीं, जिसे बाल बिखरे रखना पसंद ना था, जो परफ्यूम और ज्वेलरी की शैदाई थी। हर लम्हा मसरूफ़ रहने के बावजूद वो इन बातों की तरफ ध्यान ही न दे पाई थी। जहन इन दोनों की तरफ जाता तो कहीं और भटक जाता। नींद भी रूठ गई, और जब खुद से जंग करते करते थक जाती तो नींद की कई कई गोलियां फांक लेती। और जिस खबर की वो मुंतज़िर थी, जिसके लिए हिजर का दामन थामे हुए थी, वो खबर ही नहीं आई थी। तब वो अम्मा वज़ीरा के सर हो गई। आखिर तुम क्या करती फिर रही हो वज़ीरा। आखिर क्यों नहीं लेकर जाती महरू को किसी अच्छे डॉक्टर के पास। क्यों देर हो रही है इतनी। मारे गुस्से के उसे अपनी आवाज़ अजनबी लग रही थी। वो यूं वज़ीरा पर बरस रही थी, गोया वज़ीरा ही देर होने की जिम्मेदार हो। मैं इसे ले गई थी बीबी। वज़ीरा मिनमिनाई। ये कार्ड रखो अपने पास। उसने विजिटिंग कार्ड वज़ीरा की गोद में फेंक दिया। इस पते पर चली जाना। ये मेरी सहेली का प्राइवेट क्लिनिक है, तुम महरू को यहाँ ले जाओ। मैंने उसे फ़ोन कर दिया है। और हाँ, डॉक्टर ज़ुबैरा को सिर्फ ये कहना कि महरू तुम्हारी बेटी है, और कुछ ना कहना। उसका जोर तुम्हारी पर था, और वज़ीरा समझदार तो थी ही। अजब सा एहसास उसे आंखें खोलने पर मजबूर कर गया था। मुंदी मुंदी आंखों से वो छत को घूरती रही, जो कभी करीब आती तो कभी दूर जाती। उसने उठने की कोशिश की तो पत्थर जैसे सर पर आ लगा। वो तकलीफ से मुठ्ठियां भींच गई। चारपाई लेने के बावजूद नींद आंखों के कोने में अटकी हुई थी।
غنودگی کی ہلکی سی دھند چہرے پر پھیلی ہوئی تھی۔ وہ بڑی مشقت سے اٹھی، گول گول گھومتے سر کو سنبھالتی نیچے لاؤنج میں آ گئی تھی۔ دفتن ایک آواز ہوا کے دوش پر اس کی سماعت سے ٹکرائی تھی، اور اس آواز کو تو وہ لاکھوں میں پہچان سکتی تھی۔ مہر، مہر، وہ پکار رہا تھا۔ مہر، یہ کون ہے؟ اوہ، تو وہ اب مہر ہو گئی ہے۔ نفرت کا شدید ترین احساس رگوں میں اترنے لگا تھا۔ وہ بڑی مشکل سے قدم اٹھاتی کچن تک آئی۔ یہ کیا ہے مہر؟ روٹی مہرو کی من من کرتی آواز اسے سنائی دی۔ جواباً ہر طرف خاموشی چھا گئی، اور جب وہ بولا تو اس کی آواز میں تحقیر کی رمق تھی۔ مجھے تو آسٹریا کا نقشہ لگ رہا ہے۔ شریف سا انداز تھا۔ بند ہوتی آنکھوں سے دیجا نے ان کے دھندلے وجود کھوجنے چاہے تھے۔ ٹانگوں سے جان نکلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ انگلیوں پر جیسے لوہے کی سلاخیں آ ٹھہری تھیں۔ دیوار کو تھامنا چاہا تو ہاتھ پھسلتا چلا گیا۔ ٹانگوں نے بوجھ سہارنے سے انکار کیا تو وہ نیچے بیٹھتی چلی گئی۔ وہ خود کو خلا میں ہچکولے کھاتا محسوس کر رہی تھی۔ اسد کو پکارنا چاہا تو آواز کہیں اندر ہی اٹک گئی۔ اٹھتی گرتی پلکوں تلے سیاہ دائرے بننے لگے۔ اسے خبر ہی نہ ہوئی کب اس نے ٹھنڈے فرش پر سر رکھا اور دنیا مافیا سے بیگانہ ہو گئی۔ اسد بہت تیزی سے اس کی طرف آیا تھا۔ کندھے پر ہاتھ رکھ کر متوجہ کرنا چاہا تو ایسا لگا جیسے ہاتھ استری کو چھو گیا ہو۔ برف جیسے فرش پر بے سود پڑی وہ بری طرح گرم ہو رہی تھی۔ اسد نے مضطرب اور بے چین ہو کر اسے باہوں کا سہارا دے کر اٹھایا۔ چلو دیجا، اندر چلتے ہیں، پرسوچ انداز میں کہتے ہوئے اس نے اپنی آواز کی گرفت مضبوط کر لی، اور وہ شاید آنکھیں کھلی ہونے کے باوجود ہوش میں نہ تھی، تبھی اسے بے انتہا اجنبیت سے دیکھتی رہی۔ دیجا، آر یو آل رائٹ؟ ہاں۔ تبھی اس کے لبوں پر مسکان جاگی تھی، عجیب سی مسکان، نشے کے سمندر میں ہلکورے لیتی ہوئی۔ اسد کی نگاہوں میں اپنی زندگی کے لیے ترہم سمٹ آیا، لیکن تب تک محترمہ زندگی کی عجب بے خودی کے عالم میں اس کے کشادہ سینے پر سر رکھ کر ایک بار پھر بے ہوش ہو چکی تھیں۔ اس نے پوری گردن موڑ کر پیچھے کھڑی مہر النساء کو دیکھا، جو اس کے ساتھ ڈنر کرنے کی خواہش مند تھی۔ نظریں ملنے پر وہ اعتماد سے اسے دیکھتی رہی۔ کسی بھی ناگواری کے بغیر آپ انہیں بیڈ روم میں لے جائیں، یہ یقیناً سونا چاہتی ہیں۔ اسد نے بہت متشکرانہ نگاہوں سے اس چھوٹی سی لڑکی کو دیکھا، جو عمر کی بہت سی سیڑھیاں عبور نہ کرنے کے باوجود شعور کی لاتعداد زینے پھلانگ چکی تھی۔ شکریہ، بہت شکریہ مہر النساء، اس نے بہت دھیمے لہجے میں کہا تھا۔ مہر النساء مسکرا کر برتن سمیٹنے لگی، اور وہ دیجا کو لیے بیڈ روم میں آ گیا۔ اس نے دیجا کو بہت احتیاط سے بستر پر لٹا دیا۔ کچھ دیر اس کے قریب بیٹھا، وہ اسے دیکھتا رہا، جو کچھ ہی عرصے میں صدیوں کی بیمار نظر آنے لگی تھی۔ گندمی رنگت میں بے انتہا زردی گھل گئی تھی۔ اس کی پیشانی سے بال ہٹا کر اسے ہونٹوں سے چھوتے ہوئے وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ مڑتے ہوئے اس نے ایک قدم بھی نہ بڑھایا تھا کہ ہاتھ نازک سی گرفت میں آ گیا۔ دیجا کئی رت جگہوں کا خمار آنکھوں میں لیے اسے تک رہی تھی۔ آج یہیں رک جاؤ اسد، پلیز یہیں میرے پاس رک جاؤ۔ اس کے لہجے میں التجا تھی، ایسی التجا جو غیروں سے کی جاتی ہے، ایسا دھڑکتا ہوا انداز جس میں گزارش کے رد کیے جانے کا خطرہ ہو۔ اسد اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام کر دوبارہ بیٹھ گیا۔ میں تمہارے ہی پاس ہوں دیا، بس لائٹ آف کرنے جا رہا تھا۔ نہیں، آج لائٹ آن ہی رہنے دو، آج ہم بہت ساری باتیں کریں گے، بہت ڈھیر ساری۔ ہاں بالکل ٹھیک۔ اسد بہت بھرپور انداز میں مسکرایا تھا۔ دیجا نے اس کا ہاتھ تھام کر سینے سے لگا لیا تھا اور سر اس کے گھٹنے پر رکھ دیا تھا، گویا بھاگ جانے کے راستے مسدود کیے تھے، اور اس کے گھٹنے پر سر رکھ کر وہ ایک سے دوسرا فقرہ بھی مکمل نہیں کر پائی تھی۔ اسد کی انگلیوں کی نرماہٹ اسے نیند کے سمندر میں دھکا دے گئی تھی۔ اپنے نصیب کی بارشوں کو اپنی چھت تک محدود کرنے کے لیے اس نے جو صحیح کی تھی وہ بلا شبہ رائگاں جا رہی تھی، اور حسد و جلن کی بیلیں دل کے گلستان میں اپنی جڑیں مضبوط تر کرتی جا رہی تھیں۔ مہرو سے بات کرنا تو درکنار، کبھی کبھی صورت دیکھنے کو بھی دل نہیں چاہتا تھا۔ اول تو وہ اپنے کمرے سے ہی باہر نہیں نکلی تھی، پھر جب ملکیت کا احساس غالب ہونے لگتا تو شان سے باہر آ جاتی، مہرو کو مخاطب کرنے کی کوشش کرتی تو ہوں ہاں کر کے خاموش ہو جاتی، یا کسی کام میں الجھ کر دانستہ مصروف ہو جاتی، یا ظاہر کرتی بہت غیر محسوس انداز میں مہرو کے سامنے اسد پر اپنا حق جتاتے ہوئے اسے مزہ آنے لگا تھا۔ مہرو کے چہرے پر پھیلتے تاثرات اس کے اندر تک تسکین کی کرنیں اتار دیتے، اسے ویسا ہی سکون ملتا جیسا برسوں سے پیاسی زمین کو رم جھم برستی بارش پہنچاتی ہے۔ سخت گرمی میں بھی شہر دل کے چوراہے میں برف باری ہونے لگتی۔ مہرو اس کی رکیب بنتی جا رہی تھی، اور اس رکیب سے چھٹکارا حاصل کرنے کا ایک ہی طریقہ تھا کہ جس مقصد کے لیے اسے لایا گیا وہ پورا ہو جائے، اور جس کے آثار اسے فی الحال دور دور تک نظر نہیں آ رہے تھے۔ تبھی ایک بار پھر اس نے اماں وزینہ کو بلا بھیجا، کیونکہ مہرو کے
मंथली चेकअप की जिम्मेदारी उस पर थी। वही उसे डॉक्टर के पास ले जाती थी, क्योंकि इस राज से चंद लोग ही वाकिफ थे। और पता नहीं क्यों अम्मा वजीना आने का नाम नहीं ले रही थी। तभी अचानक मेहरू की बहन चली आई, ज़ोहरा से छोटी हूँ बहू मेहरून निसा की फ़ोटो कॉपी। वो मेहरू से मिलने आई थी, जो वॉशरूम में थी। दीजा बिला इरादा ही उससे बातें करने लगी। नाम क्या है? शबाना। कौन से शहर से आई हो? गुजरांवाला। मियाँ क्या करता है तुम्हारा? पता नहीं है। क्या मतलब? 4 माह पहले जब मैं लाहौर आई थी तो वर्कशॉप में काम करता था, अब खुदा जाने। मेरा मतलब है, क्या तुम 4 महीनों से अपने घर नहीं गई? उसकी दिलचस्पी यूं ही बढ़ गई थी। शबाना कुछ लम्हे उसे खाली खाली नज़रों से देखती रही और बोली, उसने तलाक दे दी मुझे 4 महीने पहले। ओह, क्यों दी उसने तुम्हें तलाक? दीजा ने शबाना की झुकी पलकों तले हलकोरे लेता दुख देखा था, मगर महसूस नहीं किया था। वो तो खुद से उलझी हुई थी। आखिर क्या चक्कर था? पहले ज़ोहरा और अब शबाना। सवाल सुनकर शबाना उदासी से हंसी थी। हम दोनों ने एक दूसरे को कुछ ना कुछ तो देना ही था। बस मैं उसे औलाद ना दे सकी तो उसने मुझे तलाक दे दी। क्या तुम भी ज़ोहरा की तरह? मेरा मतलब है। वो समझ नहीं सकी कि किस तरह से अपनी बात उसे समझाए। फिर उसने शबाना को देखा, जो इस्बात में सर हिला रही थी। दीजा उलझ गई। उनसे रह रह कर मेहरू का ख्याल आ रहा था। मैंने अम्मा से कहा था मेरी शादी किसी बच्चों वाले से कर दे, मगर वो नहीं मानी। खाला के बेटे से कर दी मेरी शादी। अब जी आप खुद बताओ, मर्द बच्चे के लिए ही तो शादी करता है ना? और मुझे पता था कि मेरे बच्चे नहीं होंगे, मेरी कोख भी खाली रहेगी। तुम्हें कैसे पता चला? दीजा ने तेजी से पूछा था। पता था जी, सब पता था। मेरी माँ को मेरे दादे की बद्दुआ लगी थी। मेरी माँ ने उसके हाथ से रोटी छीनी थी, फिर वो मर गया, पर जाते जाते झोली फैलाकर मेरी माँ को बद्दुआ दे गया। अल्लाह ने अम्मा को बेटा नहीं दिया, और अम्मा का करना हम बहनें भुगत रही हैं। ये सब ढकोसले हैं शुबाना। दुआएं और बद्दुआएं किसी की किस्मत बना या बिगाड़ नहीं सकती। ना जी, यूँ ना कहें। दुआएं और बद्दुआएं तो वो काम करती हैं जो बंदा सोच भी नहीं सकता। मैं नहीं मानती इस फ़लसफ़े को। बहरहाल तुम बैठो, मेहरू आती ही होगी। उठी और लॉन में आ गई। इस लहज पर सोते हुए यकलख्त उसके जहन में घंटी सी बजी बजी और बजती चली गई। वो बद्दुआओं की कार सतानी से मुखरिफ थी, मगर ना जाने क्यों दिल में एक शक सा सर उभारने लगा। मेहरू का मुकम्मल चेकअप करवाने के 3 दिन बाद वो डॉक्टर के रूबरू थी। डॉक्टर ने पेशा वराना अंदाज में रिपोर्ट्स का जायज़ा लिया, फिर सामने टेबल पर रखकर पुश्त बैग से निकाल कर उसे देखने लगी। इसकी रोलिंग चेयर के साथ साथ दीजा की धड़कनें रोल कर रही थीं। खतरे का एहसास कहीं अंदर ही बढ़ता जा रहा था। बेताबी ने उसे हाथ मसलने पर मजबूर कर दिया था। एक्सक्यूज़ मी डॉक्टर, आप मुझे बता क्यों नहीं रही? आखिर क्या प्रॉब्लम है मेहरून निसा के साथ? क्यों इतनी देर हो रही है? खैर, देर तो एक और ही पहलू है इस चीज़ का। खुदा की मसलहत हम इंसान नहीं जान सकते। कुछ कामों में वो देर करता ही है। यूं भी अक्सर केसेस में तो शादी के 10-10 साल बाद भी औलाद नहीं होती, कोई भी मसला ना होने के बावजूद। मेहरून निसा की शादी को तो महज 10 माह हुए हैं। दीजा बहुत गौर से उसकी बात सुन रही थी। बहरहाल मेहरून निसा के केस में उसकी अपनी मर्जी का भी अमल दखल है। प्लीज़ डॉक्टर, मेरा मतलब नहीं समझी, प्लीज़ आप मुझे वजाहत से बताइए, उसने बेचैनी से कहा था। डॉक्टर ने ज़रा सा आगे झुककर कोहनियाँ मेज़ पर रखी और हाथों की उंगलियां आपस में फंसा ली। यूं है मिसेस गिलानी कि मेहरून निसा की रिपोर्ट्स के मुताबिक वो वक्फे के लिए बाकायदा मेडिसिन लेती रही है। व्हाट? दीजा हूंक सी शक्ल लिए डॉक्टर को तके गई, जो एक के बाद एक बॉम्ब ब्लास्ट कर रही थी। जी हाँ, आप कह रही हैं कि मेहरून निसा जल्द औलाद की ख्वाहिशमंद है, लेकिन मेरा ख्याल उसके बरअक्स है। ज़रा खुद सोचिए, अगर वो जल्द ही बेबी पैदा करना चाहती है तो इतनी रेगुलरली मेडिसिन क्यों इस्तेमाल कर रही है? इनफैक्ट तकरीबन 3 महीने पेशतर उसका इसकाते हमल भी हो चुका है। अब आप खुद ज़्यादा अक्लमंद हैं, समझ सकती हैं कि इतना बड़ा काम औरत की मर्ज़ी के बगैर तो नहीं हो सकता था। दीजा ने अपना सर हाथों में गिरा लिया। ओह मेरे खुदाया, आखिर ये हो क्या रहा है? कौन सी तहरीर है जो लिखने में ही नहीं आ रही? मेहरून निसा इस कदर चालाक निकलेगी, मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी। मैंने उसकी मासूमियत से मुतासिर होकर उसका इंतखाब किया था, और वो मासूमियत के पर्दे में किस कदर खबासत लिए हुए है। क्या असद को मुझसे छीनने की कोई साजिश, कोई तरीका? अगर 2 रास्तों पर आप बैक वक्त गामजन हो तो लाशौरी तौर पर एक से तवज्जो हट जाती है। उसके साथ भी यही हुआ था। सामने से आता ट्रक उसे तब नजर आया जब वो उसके सर पर पहुंच गया था। वो सर झुकाए बैठी थी, आंखों में एक सैलाब था जो पलकों की बाढ़ फलांग कर गोद में रखे हाथों को नम कर रहा था। उसने पलकों की बोझल झालर उठाई और फौरन ही झुका ली। ऐन सामने वाले सोफे की पुश्त पर
दोनों हथेलियों से बोझ डाले दीजा किस कदर झुकी हुई थी। एक टांग को इस्तरारी अंदाज में हरकत देते हुए वो जवाब तलब नज़रों से उसे तक रही थी। अंदाज में फाड़ खाने वाला अंसर गालिब था। मेहरुन्निसा ने बड़ी मुशक्क़त से गले में अटका गोला निगला, सूखे पड़े होंठों को ज़ुबान से तर किया और बोली, मैंने अम्मा को रोका था मगर वो नहीं मानी। उसने कहा था तेरे बाद मुझे 2 बेटियां और ब्याहनी हैं और जब तक उनकी शादी नहीं हो जाती तूने बच्चा पैदा नहीं करना। उसके रोने में मज़ीद शिद्दत आ गई थी। सिसकियाँ किसी सूरत थमने में नहीं आ रही थीं। दूसरी तरफ दीजा का बस नहीं चल रहा था कि वाकई इस लड़की को फाड़ खाए। हाँ, तुम तो दूध पीती बच्ची हो ना। अम्मा ने कह दिया और तुमने मान लिया। कल को वो कुएं में छलांग लगाने को कहेंगी तो वो भी कर लोगी। वो दोनों हाथ फजा में बुलंद किए उस पर बरस रही थी। बेवकूफ़ लड़की, आज तुम्हें अंदाज़ा है किस कदर बड़ा नुकसान कर चुकी हो तुम। मुझे नहीं तो कम अज़ कम असद को ही बता दिया होता। सही कहा था ज़हरा ने, तुम गरीबों को बग़ैर मेहनत के कुछ मिल जाए और वो भी हैसियत से बढ़कर तो तुम फैल जाते हो। तुम्हारे इलाज के नाम पर कितना कुछ बटोर चुकी है तुम्हारी माँ और तुम उसमें बराबर की शरीक रही हो। मेहरुन्निसा बेगम, मेरा दिल चाह रहा है तुम्हें और तुम्हारी माँ को इसी वक्त शूट कर दूँ। असद की निस्बतन करखत आवाज़ ने उसे मज़ीद कुछ बोलने से रोक दिया। उसने पहली बार लब कुशाई की थी। प्लीज़ दीजा, जस्ट लीव दिस टॉपिक। महर, तुम अपने कमरे में जाओ। और महर जैसे इशारे के इंतज़ार में थी। दीजा ने मुठ्ठियाँ भींच कर उसे जाते देखा। उसका तनफुस बहुत तेज़ हो रहा था और धड़कन तेज़ तर। क्यों भेजा है तुमने इसे अंदर? दीजा का लहजा जूं का तूं था, दुर्शत, वसीला, पुरतैश। असद उसके बरक्स नरमी से बोला, तुम पहले ही उसे काफ़ी डांट चुकी हो दीजा। जो होना था वो तो हो चुका ना। अब चीखने चिल्लाने से क्या होगा? यूं भी वो इतनी कसूरवार नहीं है। तुम क्यों उस बेचारी का खून खुश्क कर रही हो? बेचारी? तो अब वो तुम्हें बेचारी लगने लगी है। उसकी पूरी बात से अपने मतलब का लफ्ज़ चुनने में उसे लम्हा ही लगा था। असद ने कुछ बेयकीनी से उसे देखा। वो बिल्कुल जाहिल औरतों की तरह ताना दे रही थी। वो भी भड़क उठा। टू हेल विद यू। उसने टेबल पर पड़ी गाड़ी की चाबी और मोबाइल उठाया और बगैर उसकी तरफ देखे तेज़ी से बाहर निकल गया। दीजा ने उसे बाहर जाते देखा और कमरे में पड़ी चीज़ें उठा उठा कर फेंकनी शुरू कर दी। ज़रा सी देर में कमरे की हालत अबतर हो चुकी थी। वहशत बढ़ती जा रही थी, गुबार फैलता जा रहा था। कितने ही लम्हे खामोशी से सिरक गए थे जब उसने दरवाजे पर दस्तक सुनी। बेड पर औंधे मुंह लेटे उसने कानों में उंगलियां ठूंस ली। दस्तक तेज हुई, फिर कुछ और तेज। उसने सुलग कर तकिया सर पर रख लिया। वो कुछ भी सुनना नहीं चाह रही थी। दरवाज़ा एक तवातुर से बजने लगा। साथ साथ असद की आवाज़ उभरी, दीजा दरवाज़ा खोलो। पहले उसकी आवाज़ स्पाट थी, किसी भी तासुर से आ रही, फिर सख्ती सिमट आई, दीजा दरवाज़ा खोलो। कमरे में वहशत बढ़ने लगी। दिल का गुबार दिमाग तक रसाई हासिल कर गया। वो वार्डरोब के निचले हिस्से से एक बड़ा सा बैग निकाल लाई और उसमें अपना ज़रूरी सामान ठोसने लगी। दरवाज़ा एक बार फिर पूरी क़ुव्वत से पीटा गया था। दीजा, अब तुमने दरवाज़ा ना खोला तो मैं दरवाज़ा तोड़ दूंगा। असद की चिंगाड़ उस तक पहुंची थी। उसने बढ़कर लॉक खोल दिया और वापस पलट आई। असद बहुत गुस्से में अंदर दाखिल हुआ था। वो बहुत कूल माइंडेड बंदा था मगर इस लम्हे गुस्से में खौल रहा था। कमरे की तितर बितर हालत देखकर गुस्सा किस कदर तहीर में बदल गया। ये सब क्या हुआ है और ये तुम क्या कर रही हो? दीजा ने कोई भी जवाब देने से गुरेज किया। तुम जवाब क्यों नहीं दे रही? क्या कर रही हो तुम? दीजा की तवील चुप उसे चिढ़ा रही थी और वो अपनी झुंझलाहट को गुस्से में छुपा रहा था। पैकिंग कर रही हूँ, दीजा ने हर लफ्ज़ पर जोर देते हुए इत्तला दी। नज़र आ रहा है मुझे, लेकिन क्यों कर रही हो? मैं कराची जा रही हूँ। क्यों? उसने उसे बाजू से पकड़कर सीधा किया। वो जो झुककर बैग में कपड़े डाल रही थी, यूँ खींचे जाने पर उसके सीने से आ लगी। क्यों, किस लिए, किस तरह, ये सब जानने की आपको कतन ज़रूरत नहीं है मिस्टर असद गैलानी। आप बहुत इत्मीनान से रहें अपनी बेचारी के साथ। उसने झटके से अपना बाजू असद की गिरफ्त से आज़ाद करवाया। आई कॉन्ट बिलीव दिस, आई कॉन्ट बिलीव दिस। तुम अभी तक इसी एक लफ्ज़ के पीछे पड़ी हुई हो। आखिर क्यों तुम जाहिलों की तरह बिहेवियर कर रही हो? क्या कुछ नहीं था असद के लहजे में, आंखों में तुरहम, तहीर, तासुब? क्यों ना बिहेव करूं मैं जाहिलों की तरह? मेरे घर में मेरी कोई हैसियत नहीं है। एक दूसरी औरत मेरे घर पर काबिज हो रही है। मेरा शौहर मुझसे छीना जा रहा है और मैं खामोश तमाशाई बनी रहूं। कौन छीन रहा है तुम्हारा शौहर? मेहरुन्निसा छीन रही है। वो हलक के बल चीखी। असद ने उसे दोनों कंधों से थाम कर झंझोड़ डाला। होश में आओ दीजा, वो बेज़रर सी लड़की क्या छीनेगी मुझे तुमसे? वो बेज़रर नहीं है असद, हरगिज़ भी बेज़रर नहीं है। वो चेहरा दोनों हाथों में छुपाकर रोने लगी। असद ने उसे बाहों में भर लिया। वो शदीद किस्म की गलत फहमी का शिकार हुई थी।
اسد اس کا سر تھپک رہا تھا لیکن خاموش کروانے کی کوشش نہیں کی۔ شاید اسی طرح غبار دھل جاتا۔ وہ بات جو وہ کئی دنوں سے محسوس کر رہا تھا آج پہلی بار اس کے منہ سے سنی تھی۔ خود کو تو وہ رد کر سکتا تھا مگر اب جب کہ وہ کہہ چکی تھی تو سوچنے کی گنجائش باقی نہ رہی تھی۔ اضطراب لازم تھا۔ اسد نے بہت نرمی سے اسے خود سے الگ کر کے بیڈ پر بٹھایا، پھر سائڈ ٹیبل پر پڑے جگ سے پانی اڈیلا اور گلاس اس کی طرف بڑھا دیا۔ وہ ایک ہی سانس میں پی گئی۔ اسد نے اس کے ہاتھ سے گلاس لے کر واپس ٹیبل پر رکھا اور خود پنجوں کے بل اس کے سامنے بیٹھ کر اس کے ہاتھ تھام لیے۔ دیجا، میں صرف آج وضاحت کر رہا ہوں، دوبارہ نہیں کروں گا۔ مہر النساء سے شادی کے لیے تم نے مجھے مجبور کیا تھا، بقول تمہارے یہ ایک معاہدہ ہے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر دیجا کے گالوں سے آنسو چنے۔ اور معاہدوں سے بھی چند اصول وابستہ ہوتے ہیں۔ دیکھو دیجا، کچھ اصول ہمیں ہر صورت پورے کرنے پڑتے ہیں، چاہے کتنی ہی مجبوری کیوں نہ ہو۔ میں بھی وہی اصول پورے کر رہا ہوں۔ پلیز دیجا، مجھ پر شک کر کے مجھے میری ہی نظروں میں مت گراؤ۔ اس کا لہجہ دھیما تھا مگر سلگتا ہوا۔ اس کی نگاہوں کی تپش دیجا نے اپنے اندر محسوس کی۔ آنسو ایک بار پھر بہہ نکلے۔ میں تم پر تو شک نہیں کر رہی۔ اسد نے ہاتھ اٹھا کر اسے بولنے سے روک دیا۔ میں چاہوں گا کہ آنے والے دنوں میں اس قسم کے وسوسے تمہارے ذہن میں نہ پلیں۔ مہرو واقعی معصوم ہے دیجا، اپنی ماں کے ہاتھوں ایک کھلونا۔ اس کی ماں نے اس کا برین واش کیا ہے اس طرح کہ وہ کچھ بھی نہ کر پائی، لیکن اب ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ کچھ سمجھ آیا یا نہیں؟ آخر میں وہ ذرا ہلکے پھلکے انداز میں دریافت کر رہا تھا۔ دیجا نے گال رگڑتے ہوئے سر ہلا دیا، لیکن ایک پھانس اب بھی باقی تھی۔ اور تم مہرو سے کوئی باس پرس بھی نہیں کرو گی؟ دیجا نے پھر سے سر ہلا دیا۔ آخر ساری ہمدردیاں مہرو کے لیے ہی کیوں ہیں؟ ایک ہی سوال کی باز گزشت سنائی دے رہی تھی۔ اور ہاں، اٹھتے ہوئے اس نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے بھی کھڑا کر دیا۔ اسد دیجا سے محبت کرتا تھا، کرتا ہے اور کرتا رہے گا، چاہے بیچ میں کتنی ہی مہرو کیوں نہ آ جائے۔ سمجھی کچھ؟ اسد نے اس کی ناک دھیرے سے کھینچتے ہوئے شوخی سے پوچھا۔ دیجا نے جھیم کر اس کے گلے میں باہیں ڈال دیں اور اس کے سینے پر سر رکھ کر اس کے مضبوط حصار کو محسوس کیا۔ پھانس کس قدر نکل چکی تھی، وحشت سر پر پیر رکھ کر بھاگ گئی تھی۔ بہت عرصے بعد ان کے کمرے میں محبت بھری تنہائی اتری تھی، اور یہ شاید اسی تنہائی کے سحر انگیز فسوں کا اعجاز تھا کہ وہ ایک روتے بلکتے وجود کو یکسر فراموش کر بیٹھے تھے، جس نے چھوٹی عمر میں شعور کا دامن تھاما تھا، جسے اس کی معصومیت مار گئی تھی، جو اپنی جنم دینے والی کے ہاتھوں چابی کی گڑیا بنی رہی، اور جس نے اپنی بہنوں کو دلہن بنتے دیکھنے کے شوق میں اپنے وجود کا حصہ ختم کر ڈالا تھا۔ وقت کی سبک رفتار جاری و ساری تھی، اور اسی سبک رفتاری میں ڈگمگاہٹ کا سبب محض چند الفاظ بنے تھے جن میں مہرو کی ماں بننے کی خبر دی گئی تھی۔ وہ مشہور ڈاکٹر کا منہ تک رہی تھی، جیسے یہ کوئی انہونی ناقابل یقین بات ہو۔ وہ خوش تھی، بے انتہا خوش، بلکہ اپنے احساسات کے اظہار کے لیے اسے خوشی کا عمل اور بھرپور فقط چھوٹا لگا۔ ساکت تالاب میں کنکر پھینکنے سے جس طرح ارتعاش کے زیر اثر لہریں ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک رقص کرتی ہوئی اپنی حیات کا مسردہ دیتی ہیں، کچھ ایسا ہی حال اس کے دل کی امید کا تھا جو خوشی سے پھولے نہ سما رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ گزرے وقتوں کی یاد تازہ کرتے ہوئے دیسی گھی کے چراغ روشن کرے، جشن منائے، یا کسی بلند مقام پر چڑھ کر چیخ چیخ کر اعلان کرے۔ اور اسی خوشی کے زیر اثر وہ یکسر فراموش کر چکی تھی کہ تخلیق کے ادوار سے نہیں بلکہ مہرو کو پورے کرنے مکمل ہوتے ہیں۔ اس رات اسد کے بازو پر سر رکھے اس نے کتنی ہی باتیں اس ادھوری جان کے بارے میں کر ڈالیں جس کی نامکمل رگوں میں روح بھی نہیں پھونکی گئی تھی۔ میں اس کا نام بہت خوبصورت رکھوں گی، جہانگیر، شاہ جہان یا ایسا ہی کوئی اور۔ سنا ہے نام تقدیر پر اثر انداز ہوتے ہیں، اور اگر لڑکی ہوئی تو اس کا نام نور رکھوں گی، ہے نا اسد؟ اچھا نام ہے نا نور؟ اف، کتنا پیارا ہوگا نا؟ وہ بالکل تمہاری طرح، اس کی آنکھیں، ناک، ہونٹ، پیشانی، بال، سب کچھ تم سا ہوگا۔ اسد، تم چپ کیوں ہو؟ جواب کیوں نہیں دیتے؟ ہے نا وہ تمہارے جیسے ہوگا نا؟ ذرا سی گردن موڑ کر وہ تائید چاہ رہی تھی۔ اسد مثبت انداز میں مسکرایا، پھر اس کے چہرے پر بکھری خوشی سمیٹتے ہوئے بولا، وہ مگن ہی اس کی شرٹ کے بٹنوں سے کھیل رہی تھی۔ دیجا، مہرو میرا انتظار کر رہی ہوگی۔ دیجا کے ہاتھ یکلخت ڈھیلے پڑ گئے اور اس نے کچھ توقف سے اپنا سر اس کے بازو سے ہٹا لیا۔ اس کا چہرہ اس وقت بے حد سپاٹ تھا، کچھ دیر قبل والی خوشی بھی کہیں نہ تھی۔ وہ جب اس کے تاثرات جاننے میں ناکام رہا تو دھیرے سے اس کی پیشانی چھو کر باہر نکل گیا۔ انتظار کے لمحات واقعی بڑے جانگسل ہوتے ہیں، لیکن ان لمحات میں بڑی مٹھاس ہوتی ہے۔ وہ اسی مٹھاس کے زیر اثر ہر طرح سے مہرو کا خیال رکھ رہی تھی، اپنی تمام تر ناپسندگی کے باوجود اس سے باتیں کرتی تھی، کون سی خوراک کتنی مقدار میں لینی چاہیے اور کون سی چیز آنے والے وجود کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ وہ ہر بات کا دھیان رکھتی تھی۔
और फिर रात के पिछले पहर वो अपना आप महरू की जगह रखकर खुशी से बिस्तर पर सो जाती थी। उस दिन वो मार्केट से लौटी थी, ढेर सारी शॉपिंग करके। छोटे छोटे फ्रॉक्स, जुराबें, पैम्पर्स, नन्ही मुन्नी चूड़ियाँ, ढेरों खिलौने और इसी किस्म की दूसरी चीज़ें। पानी पीने के इरादे से वो किचन में आई थी और असद को देखकर रुक गई थी। फिर कुछ सोचती हुई बेआवाज़ कदमों से उसके पीछे आ खड़ी हुई। क्या कर रहे हो? उसका मकसद पूरा हो गया था। असद जाने किस ध्यान में था, यूं मुखातिब किए जाने पर ठटक गया और उसके ठटकने पर कह के बेकाबू हो गए। असद ने उसे मसनूई खफगी से घूरा, फिर खुद भी मुस्कुरा दिया। लाइट पर्पल कलर्स की हाफ स्लीव्स शर्ट पर मल्टी शेड दुपट्टा लिए वो बहुत फ्रेश लग रही थी। बालों को क्लिप ने जकड़ रखा था। कुछ नहीं, महरू के लिए जूस निकाल रहा था। टिन की टॉप खींचकर ग्लास में जूस उड़ेलते हुए वो कह रहा था, और फिर उसका जवाब सुने बगैर ही बाहर निकल गया था। उसका रुख मेहरुन्निसा के बेडरूम की जानिब था। तीजा वहीं खड़ी रही, खामोश, मुतफिक्र। अजीब बात, यही काम उसे करना था, मगर असद को करता देखकर वो परेशान हो गई थी। इस वक्त भी टीवी के सामने बैठी वो चैनल पर चैनल बदल रही थी, लेकिन जहन पूरी तरह इन दोनों में उलझा हुआ था। दीजा, मैं और महरू वॉक के लिए जा रहे हैं, तुम भी हमारे साथ चलो। उसने मुड़कर देखा। महरू औरत का मुकम्मल सुरापा लिए असद के पहलू में हंसी मुस्कुराती खड़ी थी। दीजा के हाथों में खफीफ सा लर्जा तारी हो गया। वो दोनों एक मुकम्मल तस्वीर की मानिद लग रहे थे। तो क्या इस पहलू में अब मेरी जगह नहीं रही? उसने सोचा और आंखों के सामने वो लम्हा फैल गया जब उसने महरू से कहा था, महरू, मैं और साथ डिनर के लिए जा रहे हैं, तुम चेंज करके सो जाओ। कहाँ खो गई यार, चलो ना, तुम भी फ्रेश हो जाओगी। सोफे की बैग पर रखा हाथ खींचते हुए असद ने कहा था। वो रुख मोड़ गई। नहीं सादी, मेरा मूड नहीं है, तुम लोग जाओ। उसका दिल चाहा कि काश असद इसरार करे, मगर वो ओके जैसे तुम्हारी मर्जी कहकर चला गया था। नन्हे फरिश्ते के आने में कुछ दिन ही बाकी रह गए थे और वो असद के साथ शॉपिंग पर जाना चाहती थी, मगर असद के पास वक्त ना था और अब महरू के लिए मसरूफियात में से कैसे लम्हे कशीद किए जा रहे थे। दीजा के दिल में एक बार फिर हसद व शक की एक अन्नी सी उतरती चली गई। असद महरू को उसकी माँ से मिलवाने ले गया था और वो एक बार फिर अपनी तन्हाई पर मातम की ना थी। एक चुभन थी जो खून के साथ साथ सारे बदन में गर्दिश कर रही थी। इज़्तिराब था जो रूह को घायल किए दे रहा था। पता नहीं क्यों आज वो पहली बार अपने किए पर पेशमान थी। असद की वफाएं खुद को बावर करा रही थीं। हसद हर चीज़ पर भारी होता है। मर्द जब हसद करता है तो औरत को मुकीद कर लेता है, और जब औरत हसद करती है तो मर्द को मुकीद करने की आरज़ू में खुद को रोल देती है। जुनून की आखिरी हदों को छूते हुए हर वो काम कर गुजरती है जो गुनाह के ज़ुमरे में आता है। महरू से कोई भी रिश्ता ना होने के बावजूद बहुत से रिश्ते इन्हीं जकड़े हुए थे। पहला रिश्ता वो था जिसे ज़माना सौकन के नाम से जानता है, और यही रिश्ता बाकी सबकी बुनियाद था। दूसरा रिश्ता ये था कि वो उसके शौहर के बच्चे की माँ बनने वाली थी। ये रिश्ता यूं अहम था कि वो खुद उसी की परवरिश में पली बढ़ी थी। तीसरा और आखिरी रिश्ता हसद का था, जलन का था, जिसने शक की कोख में आंख खोली थी। पहले जिस बच्चे के आने के वो दिन गिन रही थी, अब उसी से मुतनफ़र हो चली थी। ये यकीन कामिल हो चुका था कि अगर मेहरुन्निसा माँ बन गई तो वो खुद असद को खो देगी, और यही वो नहीं चाहती थी। टीवी स्क्रीन से नजरें हटाकर उसने मेहरुन्निसा को देखा, जिसकी रंगत में जर्दी का मजीद इजाफा होता जा रहा था। चेहरे पर तकलीफ के आसार में किस कदर शिद्दत आ गई थी। स्क्रीन पर दोबारा नजर गाड़ते हुए उसने अपने जहन में खुलबली सी महसूस की। मंजिल बस चंद कदम के फासले पर थी। उसने सोचा, कला मस्मार किया जा सकता है। ओके महरू, मैं अपनी फ्रेंड की तरफ जा रही हूँ। वो रिमोट काउच पर फेंकते हुए उठ खड़ी हुई। उसके कहने पर महरू के चेहरे पर घबराहट उभर आई थी। वो, मैंने आपसे कहा था ना। क्या कहा था भाई? वो जानती थी, मगर यूं बन गई जैसे कुछ खबर ही ना हो। मुझे कुछ दर्द हो रहा है, शायद आज ही आप मत जाएं, शायद अस्पताल जाना पड़े। शायद नहीं, यकीनन जाना पड़ेगा महरू बीबी, उसने सोचा, जबकि महरू कह रही थी, डॉक्टर की दी हुई तारीख से तो 2 रोज़ पहले ही ऊपर हो चुके हैं। आप समझ रही हैं ना? महरू की आवाज़ में तकलीफ थी, उलझन थी। शायद वो अपनी कैफियत समझ ही नहीं पा रही थी। मेरा जाना बहुत ज़रूरी है महरू, दीपा मेरा इंतज़ार कर रही होगी। उसने अपनी फ्रेंड का नाम लिया था। फिर मेहरुन्निसा की निगाहों में इल्तजा देखकर बोली, मेरा जाना बहुत ज़रूरी है, वरना दीपा नाराज़ हो जाएगी। लेकिन तुम अच्छा सुनो, मैं फास्ट ड्राइव करते हुए जाऊंगी और उसे तुम्हारी बाबत बताकर वापस आ जाऊंगी। अब तो खुश हो। बकरी ढह चुकी थी और वो छुरी को मजीद तेज कर रही थी। महरू के इस्बात में सर हिलाने पर वो भरपूर अंदाज में मुस्कुराई और महरू का गाल थपथपाकर बाहर आ गई। पोर्च की तरफ जाने से पहले वो एंट्रेंस का दरवाज़ा लॉक करना ना भूली थी। अब वो सड़कें नापने के लिए तैयार थी और इस दौरान उसे एक बार भी नन्हे नो वारिद का ख्याल नहीं आया था।
वो मुझे मार डालेंगी, वो मुझे मार डालेंगी। ऑपरेशन थिएटर के सामने वाली दीवार से टेक लगाए वो एक ही फिक्रे की बाज़गज़श्त सुन रहा था। नज़रें दरवाजे के ऐन ऊपर लगी सुर्ख बत्ती पर थीं, जिसका जलना बुझना भरपूर खतरे को जाहिर कर रहा था। इस किस्म की लाल शुआएं एक तवातर से उसकी आंखों में फैलती जा रही थीं। सीने पर बाजू लिए वो अपने दिल में एक शोर महसूस कर रहा था। कॉरिडोर में आते जाते लोगों को वो नहीं देख रहा था। हाँ, वो फ़कत एक नज़र उसे देखना चाहता था जो उसकी नस्ल के आगे बढ़ने के लिए जिद्दोजहद कर रही थी, मौत को मात देने की सही कर रही थी, जिसे आज तक उसने नज़र भर कर महज इसलिए नहीं देखा था कि मुबादा दीजा से बेवफाई का मुर्तकब ठहरे। ये हकीकत थी कि उसे दीजा से बेइंतहा मोहब्बत थी, और इसी मोहब्बत के तुफ़ैल वो बैक वक्त 2 कश्तियों में सवार हुआ था। वो घबराहट थी जो उसे घर खींच लाई थी। गेट अनलॉक था और इंट्रेंस डोर लॉक। उसे कुछ हैरत हुई थी और पहला ध्यान मेहरू की तरफ ही गया था। उसे मालूम था कि डिलीवरी किसी भी वक्त मुतवक्को थी। डॉक्टर ने इस महीने की 12 तारीख दी थी और आज तो 14 तारीख हो चुकी थी। वो लेदर गुड्स का काम शुरू करने वाला था और लोकेशन के इंतखाब और ख़रीद के सिलसिले में जिन लोगों से बात हुई थी, इन्हें आज ही इंग्लैंड फ्लाई करना था, लिहाजा इनसे भी मिलना ज़रूरी था। और उसके बाद एक इम्पॉर्टेंट मीटिंग थी। इसी दौरान कुछ ऐसा हुआ कि उसका दिल गैर मामूली अंदाज में धड़कने लगा था। पहले तो वो टालता रहा, फिर घर का नंबर मिलाया। दूसरी तरफ से मुसलसल इंगेज टोन आ रही थी। अब ऑफिस में बैठे रहने का सवाल ही पैदा ना होता था। तब उसने मीटिंग कैंसिल की और घर आ गया, जहाँ सन्नाटे का आलम था। चौकीदार कुछ दिन से छुट्टी पर था। वो कुछ लम्हे वहीं खड़ा रहा और फिर गाड़ी की तरफ आ गया। फ्रंट सीट पर बैठकर वो सेफ्टी बेल्ट बांध रहा था जब एक अजीब सा एहसास हुआ। वो ठटक गया। एक आवाज़ सी, बहुत मध्यम। उसने गौर से सुनने की कोशिश की, फिर जैसे उसकी तमाम तर हिस्सें बेदार हो गई, वो गाड़ी से निकल आया और आवाज़ के ताक़ुब में गली की तरफ आ गया। ये गली घर का ही अलग थलग हिस्सा थी। घर के पिछले हिस्से की एक खिड़की इस तरफ खुलती थी। ग्लास डोर के दूसरी तरफ उसे जो कुछ नज़र आया वो बेहद गैर यकीनी था। उसने ग्लास पर हाथ रखा, मेहरुनिसा को पुकारना चाहा, फिर तेज़ी से पोर्च की तरफ आ गया। उसके पास इंट्रेंस की डुप्लीकेट चाबी थी, मगर कहाँ ये उसे मालूम ना था। कोट की जेबें कंघालता वो गाड़ी की तरफ आया। डैशबोर्ड पर चाबी ना थी। उसने ब्रीफकेस खोलकर सीट पर उलट दिया और बिलाखिर वो चाबी मिल गई। वो जितनी जल्दी कर रहा था उतनी ही देर हो रही थी। सीढ़ियों में रखे गमले से ठोकर खाई, चाबी हाथ से निकलकर लॉन के घास में खो गई। उसके सोचने समझने की सलाहियत इस लम्हे जैसे मफकूद हो गई थी। उसने एक बार फिर चाबी तलाश की। कांपते हाथों से लॉक खुल ही नहीं रहा था। ये वक्त ही ऐसा था कि हाथ पांव ठंडे हुए जा रहे थे। उसका मजबूत आसाब का बंदा भी डगमगाया हुआ था। दरवाज़ा खुलने के साथ ही गैस की निहायत नागवार बू उसके नथनों से टकराकर सांसों में उतर गई थी। वो परवाह किए बगैर मेहरू तक पहुंचा, जो तकलीफ की शिद्दत से निढाल हुई जा रही थी। असद ने उसे बाजुओं में भरकर कार की पिछली सीट पर लिटाया और बहुत तेज़ी से ड्राइव करते हुए इशारे तोड़ते गाड़ियों की परवाह किए बगैर अस्पताल पहुंचा था। उसके आसाब चटके हुए थे और वो समझ नहीं पा रहा था कि आखिर ये सब क्या और कैसे हुआ। मेहरू ऑपरेशन थिएटर में थी और डॉक्टर ने कहा था, बहुत देर हो चुकी है, जिचा और बच्चा दोनों की जान खतरे में है। और तब से अब तक वो यूं ही दीवार से टेक लगाए खड़ा था। एक एक वर्क उल्टा जा रहा था, एक एक पर्दा खुल रहा था। गुजरे दिनों के कितने ही पल फिल्म की तरह उसके सामने चल रहे थे। कुछ देर कबल दीजा ने मोबाइल पर राब्ता किया था। असद उसकी आवाज़ सुनना नहीं चाहता था। वो जान चुका था कि इंट्रेंस डोर लॉक करते वक्त सी गैस का वॉल्व किसने खोला था। वो उसकी शक्ल देखने का मुतमनी भी ना था, लेकिन उसके बावजूद हॉस्पिटल का नाम बताकर उसे कॉल काट दी थी और उसने मोबाइल ऑफ कर दिया था। उसके जहन में इस वक्त सिर्फ मेहरू थी। बाकी एक मुहिब चुप थी। एक खला था, तवील खला, जिसमें दिल पर जैसे धुंध छाई हुई थी, जिसके जेरे असर वो दुआ भी नहीं कर पा रहा था। तभी उसने अपने नज़दीक एक आवाज़ सुनी थी, लेकिन उसकी तरफ देखा ना था। उसने एक बार फिर असद को पुकारा और उसका कंधा हिलाया। तब उसने ज़रा सी गर्दन मोड़कर दीजा की तरफ देखा। मेहरू असद की निगाहों की सर्द महरी ने उसे गड़बड़ाने पर मजबूर कर दिया। असद ने गर्दन मोड़कर नज़रें वापस ऑपरेशन थिएटर के दरवाजे पर जमा दी और बोला, ऑपरेशन थिएटर में है और डॉक्टर ने कहा है उसकी जान खतरे में है। उसका लहजा आंखों जैसा ही ठंडा ठार था। यू डोंट वरी असद, उसे कुछ नहीं होगा, हमारा बेबी बिल्कुल ठीक होगा। अब के असद ने झटके से गर्दन उसकी तरफ मोड़ ली थी। वो कैसी मुतमईन नज़र आ रही थी, जैसे कोई बात ही ना हो। क्या वो अपने किए पर शर्मिंदा नहीं है? वो उससे पूछना चाहता था और कहना चाहता था, सिर्फ बच्चा ही नहीं, बच्चे को जन्म देने वाली की जान भी खतरे में है। लेकिन वो नहीं कह पाया, क्योंकि डॉक्टर ने उसकी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल कर ली थी।
वेरी सॉरी मिस्टर असद, आपने मरीज़ा को लाने में बहुत देर कर दी थी। हमने पूरी कोशिश की लेकिन हम इन्हें नहीं बचा सके। डॉक्टर तसल्ली आमेज निगाहों से उसे देख रहा था। असद की निगाहें डॉक्टर के हरे गाउन से होती हुई बंद हो गई, गर्दन ढाल होकर पीछे की तरफ लुढ़क गई। उसने बड़ी मोहब्बत से ब्राउन कंबल में लिपटे इस नन्हे वजूद को देखा था और झुककर उसके फूले फूले गालों पर अपने होंठ रख दिए थे। 2 दिन तक बच्ची को आईसीयू में रखा गया था क्योंकि सुई गैस ने बच्ची की सांस की नाली को किस कदर मुतासिर किया था। पैदाइश के 3 दिन बाद डॉक्टर ने उसे घर ले जाने की इजाज़त दे दी थी और आज महरुन्निसा का सोएम था। डेड बॉडी अम्मा वजीना के घर पहुंचा दी गई थी और वहीं तेजस तकफीन का सारा काम हुआ था। एक बार फिर वजीना का मुंह नोटों की गड्डियों ने बंद कर दिया था। इस दौरान वो एक बार उसके घर भी गई थी और जल्दी बच्ची का बहाना बनाकर लौट आई थी। वो खुश थी, बेइंतहा खुश। सांप मर गया था और लाठी सही सलामत थी। कोई जहनी खलिश ना थी, कोई खला ना था। वो यूं मुतमईन थी जैसे ये सब यूं ही होना था। बच्ची को काट में लेटाकर वो स्टडी रूम की तरफ आ गई जहां असद इजी चेयर पर झूल रहा था। अपनी खुशी की बदौलत उसे असद की सर्द महरी नज़र नहीं आ रही थी, उसकी आंखों के बदले हुए रंग नज़र नहीं आ रहे थे। हाँ, उसकी खामोशी को दीजा ने महसूस किया था। किसी के मरने पर अफसोस तो होता है ना, कहकर उसने खुद को मुतमईन कर लिया था। वो छोटे छोटे कदम धरती उसकी पुश्त पर आई, फिर उसकी गर्दन में बाजू डालकर थोड़ी उसके बालों पर रख दी। वो सो गई? असद ने पूछा था। हाँ, सो गई। उसकी नज़रों के सामने एक बार फिर वो नन्हा वजूद आ गया था। वो घूमकर असद के सामने आई और कुर्सी की बैक पर बैठ गई थी। बाजू भी उसकी गर्दन के गिर्द हमाइल थे। तुमने देखा है असद, वो कितनी प्यारी है और उसकी आंखें कितनी खूबसूरत है, बिल्कुल तुम्हारी तरह। मैं उसका नाम उजाला रखूंगी या फिर सवेरा। मुझे लगता है उसके आने से हर तरफ रोशनी फैल गई है। सवेरा हो गया है या उजाला फैल गया है? नहीं दीजा, मैं उसका नाम सवेरा रखूंगा ना उजाला, बल्कि मैं उसका नाम महरू रखूंगा, सिर्फ और सिर्फ महरुन्निसा। अपनी गर्दन से उसके बाजू अलग करते हुए उसने 2 टोक लहजे में कहा था और नज़रें उसके चेहरे पर गाड़ दी थीं। इन नज़रों का मफहूम दीजा को समझ से बालातर था, लेकिन वो गड़बड़ा गई। हाँ, अच्छा नाम है महरुन्निसा। जाओ दीजा, और इस बच्ची को गौर से देखो। उसकी आंखें मुझसे नहीं बल्कि महरुन्निसा से मिलती हैं। उसकी नाक और होंठ भी मुझ जैसे नहीं है, वो हूबहू अपनी माँ जैसी है। उसका लहजा बहुत बेतासुर सा था। हाँ, शायद मैंने गौर नहीं किया। दीजा झींप मिटाने को होले से मुस्कुराई थी। मुझे अंदाज़ा है असद, तुम बहुत दुखी हो और उसकी मौत पर मुझे भी बेहद अफसोस है, मगर शायद उसकी मौत यूं ही आनी थी। वो चुप हुई और फिर बोली, वो अच्छी थी, बेहद अच्छी। देखो ना, जाते जाते हमें एक बेटी दे गई। हमें नहीं, मुझे एक बेटी दे गई। उसने दीजा की बात नहायत सहूलत से कता की और अपनी बात पर जोर देता हुआ उठ खड़ा हुआ। मैं कभी नहीं असद। असद ने उसकी बात का जवाब नहीं दिया, बल्कि वो स्टडी टेबल तक चला गया था। यूनो दीजा, डिलीवरी से चंद रोज़ कबल महरू की जहनी हालत कुछ अजीब हो गई थी। वो कहा करती थी कि तुम उसे खाना नहीं देती और उसे मारती हो, और ये भी कि तुम उसे जान से मार डालोगी। वो दराज से कुछ निकाल कर उसके सामने आन रुका था, लेकिन मैंने उसकी बात का यकीन नहीं किया था। मैंने सोचा यकीनन ये मुझे तुमसे मुतनफ़र करने की कोई कोशिश है। मैंने सोचा था दीजा को, मेरी दीजा ऐसी हो ही नहीं सकती, वो तो बहुत नरम दिल है। दीजा का दिल बहुत ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा था। उसने इस नहज पर बार बार सोचा था, हर सवाल का जवाब तैयार था। असद इस बात पर हंस रहा था, लेकिन आंखों के तासरात बहुत अजीब से थे। वो कुछ कह ही ना पाई। उसे खामोश देखकर असद ने पुश्त पर बंधे हाथ खोले और दीजा का हाथ पकड़कर एक लफाफा थमा दिया। ये क्या है? खुद देख लो, मगर इससे कबल मुझे एक सवाल का जवाब चाहिए। दीजा लफाफे से नजरें हटाकर उसे देखने लगी। सुई गैस का वाल्व किसने खोला था? दीजा, तुमने, है ना? असद का लहजा बेइंतहा सख्त था। वो नहीं कहना चाहती थी, मगर जुबान तालू से चिपट गई। बोलो दीजा, वाल्व तुमने खोला था? वो हलक के बल चिंघाड़ा था। दीजा पीछे हट गई, मगर बाजू मजबूत आहिनी गिरफ्त में था। पता नहीं ये खौफ था, घबराहट या एहसास जुर्म, कि वो बोलती ही चली गई। मैं उसे मारना नहीं चाहती थी, ऐसे मैं ऐसा कुछ नहीं करना चाहती थी, मगर तुमने उसे मार डाला ना। असद ने उसकी बात एक बार फिर कता की थी। तुमने उसे मार डाला दीजा, और तुम्हें एक बार भी इस बात का ख्याल नहीं आया कि तुम कितना बड़ा गुनाह करने जा रही हो। एक नहीं बल्कि 2-2 जानों को तुमने कितनी आसानी से ख़तरे में डाल दिया। तुम इस हद तक खुद गर्ज और बेहिस हो सकती हो, मुझे अंदाज़ा नहीं था दीजा। असद ने मुलामती नज़रों में उसका बाजू झटक दिया। तुम महरू को मारना नहीं चाहती थी, लेकिन तुमने उसे मार डाला। और मैं, उसने तौक़ुफ़ किया और बोला, और मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी से निकालना नहीं चाहता था, मगर निकाल रहा हूँ। उसका लहजा बहुत आम सा था।
लेकिन दीजा को अंदर तक हिला गया। तुम्हारी आंखों और दिल पर हसद का इतना गहरा पर्दा पड़ चुका है दीजा कि शायद इस पर्दे के पीछे मैं भी कहीं खो जाऊंगा। इसलिए मैं अपनी बेटी को लेकर यहाँ से जा रहा हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कुछ अरसे बाद जब उसके चेहरे में महरुन्निसा का अक्स वाजे हो तो तुम उसका भी वही हशर करो जो उसकी माँ का किया है। माएँ वहशी नहीं होती दीजा, शायद इसीलिए खुदा ने तुम्हें माँ नहीं बनाया। मुझे अफसोस है कि मैंने एक ऐसी लड़की को चाहा जिसके लिए सिर्फ इसका अपना आप अहम है। जो कोई बच्चा इसलिए अडॉप्ट नहीं करना चाहती कि वो किसी का गुनाह भी हो सकता है। बच्चे तो बच्चे ही होते हैं दीजा अब्बास। गुनाह सवाब से मबरा। असद ने उससे अपने नाम का मान भी छीन लिया और अब वो खामोश था। कमरे में सुकूत छाया हुआ था। ये घर तुम्हारा है, इस घर की एक एक चीज़ तुम्हारी है। हक महर की रकम में मैंने तुम्हारे अकाउंट में जमा करवा दी है। मैं अब तुम्हारे नाम के साथ अपना नाम भी जुड़ा रहने नहीं देना चाहता। यूं भी बेहिस और खुदगर्ज लोगों को तन्हा ही रहना पड़ता है। क्या तुम मुझे माफ़ी मांगने का एक मौका भी नहीं दोगे असद? माफ़ी किससे मांगोगी दीजा? महरू तो मर चुकी। असद के लहजे में दुख बहुत था। और मुझसे माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है। मैं तुमसे हर ताल्लुक़ तोड़ चुका हूँ। बिलीव मी दीजा, मैं तुम्हें कभी नहीं भूलूंगा, क्योंकि तुम वो वाहिद औरत हो जिससे मैंने बेइंतहा मोहब्बत की और अब बेइंतहा नफ़रत भी। दीजा के अंदर जैसे कुछ टूट गया था। वो गिरने के से अंदाज में ज़मीन पर दोजानों बैठ गई। वो हाथ बढ़ाकर अपने अश्क समेटना चाहती थी, लेकिन वो बिखरते चले गए। गोद में रखे हाथ इस बरसात में बुरी तरह भीग रहे थे। असद ने तासुब से उसे देखा और बोला, मेरा मकसद तुम्हें हराना नहीं दीजा, लेकिन अब मैं तुम्हारे साथ किसी सूरत नहीं रह सकता। मैंने बहुत कोशिश की थी कि तुम्हारे दिल से महरू की नफ़रत निकल जाए, लेकिन तुम ऐसा नहीं चाहती थी। तुम्हारे लिए सिर्फ तुम्हारा अपना आप मुकद्दम रहा। तुमने हमेशा अपनी ज़ात को अहमियत दी, और अगर आज तुम खाली हाथ हो तो महज अपनी ही वजह से। मैं तुम्हारे लिए दुआ करूँगा कि तुम पुरसुकून ज़िंदगी गुजारो और ज़मीर की चुभन तुम्हें सोने दे। उसकी नज़रें अभी भी अपने हाथों पर थीं। मजबूत कदमों की आवाज़ उसकी समात से टकराई। फिर दरवाज़ा खुलने और बंद होने की आवाज़ आई और खामोशी छा गई। उसने अपने खाली हाथों को ज़ोर से ज़मीन पर मारा और रोती ही चली गई। उसकी सिसकियाँ फ़ज़ा में बिखरती जा रही थीं। कमरे के कोने में बैठी नहीफ़ो नज़ार मोहब्बत ने उसको तासुफ़ और हमदर्दी से देखा। होता है, यूं ही होता है। अपने लिए कुल तामीर करवाने वाले हमेशा उसमें नहीं रहते। वो दूसरों के लिए गड्ढे खोदते हैं और बिला आखिर खुद उनमें गिर जाते हैं। और ज़रूरी तो नहीं कि हर दास्तान अपने इख्तिताम पर राजा रानी की हंसी मुस्कुराती ज़िंदगी दे जाए। आंसू तो उनके मुकद्दर में भी होते हैं। रोना तो राजा रानी को भी पड़ता है।